औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नाज़िया मलिक आपके साथ और आप देख रहे हैं रमज़ान की खुसूसी नशियात मरहबा रमज़ान। और मरहबा रमज़ान में हम आपके साथ उन टॉपिक से गुफ्तगू कर रहे हैं जो हमारे लाइफस्टाइल, हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत बेहतरीन है। अल्लाह ताला के बहुत सारे ऐसे अहकामात हैं जिन्हें हमें जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और अगर हम देखें, कुछ कहते हैं ना कि नेकियां कमानी हैं, तो नेकियां हम कमा सकते हैं चलते फिरते, उठते बैठते, खाते पीते, क्योंकि जितने भी अल्लाह के अहकाम हैं वो हमारे लाइफस्टाइल को बेहतर बनाने के लिए, हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। आप ये देखें, जो भी नेगेटिविटी की तरफ जाता है तो वो क्या, एक तो कामयाबी से वो बहुत ज़्यादा दूर चला जाता है, और दूसरी बात ये कि वो अल्लाह के सामने कभी भी सुरखरू नहीं हो सकता। तो अल्लाह के आगे, क्योंकि हम अल्लाह के बनाए हुए लोग हैं ना, हम इंसान जो है अल्लाह का, मतलब हमारे अंदर जो रूह है अल्लाह की दी हुई बेहतरीन, हम कह सकते हैं कि ये अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा है। तो इस तोहफ़े का आपने खुद ख्याल भी रखना है, और ख्याल हम उस तरह से रख सकते हैं कि अल्लाह के सारे अहकामात मान कर। हमने एक चीज़ देखी है कि जब जो दुनिया की जो मटीरियलिस्टिक जो एक दुनिया बन चुकी है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं कि हर कोई जो नेगेटिविटी की तरफ जाता है, या वो कोई भी गुनाह के काम की तरफ जा रहा होता है, और उसको वहाँ से उसको दौलत और अमीर और पैसे भी आ रहे होते हैं, तो वो अपने आप को ये समझ रहा होता है कि मैं शायद बहुत बड़ा इंसान बन गया हूँ। तो ये दौलत से अपने आप को जो मुवाजना कर रहे होते हैं ना, तो आपको ये बताऊं कि दौलत एक सिर्फ आने जाने वाली चीज़ है। इससे देखकर किसी को आप रिस्पेक्ट दें, वो हरगिज़ वो रिस्पेक्ट नहीं अपना सकता। तो आप ये देखें कि उसकी जो इज़्ज़त है, जो उसकी जो रेपुटेशन है, या जो उसकी वैल्यूज़ हैं, वो कभी भी दौलत से वो हासिल ही नहीं कर सकता। हमेशा जो दौलत से मतलब जो इंसान वो दौलत कमाए जो ईमानदारी से, और दूसरी चीज़ ये कि इंसान अपने आप को वैल्यूएबल ऐसा बनाए कि जब वो इस दुनिया से भी जाए तो लोग उसे याद रखें, और दूसरा ये कि ऐसे वैल्यूएबल बनाए कि लोग उसकी अच्छाई को याद रखें, उसको ये देखें कि वो अपनी चीज़ों पे किस तरह से वो स्टैंड रखता है, वो कभी भी नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाएगा, वो दुनियावी जो लज़्ज़त है या दुनियावी चीज़ें हैं उसकी तरफ वो कभी अट्रैक्ट नहीं होता इस तरह से, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो दुनियावी, जो बड़ी नेगेटिव हैं, वो उनकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा। वो मटीरियलिस्टिक उस तरह से नहीं होगा कि मैं किसी का हक खाकर अपने आप को मैं बुलंद कर लूँ। वो कभी भी शख्स जो है वो बुलंद नहीं होगा, वो हमेशा जो है वो पस्ती की तरफ ही जाएगा। बुलंद वही शख्स होगा जो अपने आप को एजुकेशन के हवाले से ऊपर रखे, जो अपने आप को अपने प्रोफेशनलिज्म के हवाले से ऊपर रखे, जो अपने हकूक़ सारे अदा करे, जो हकूक़ुल अल्लाह हकूक़ुल इबाद दोनों को वो साथ लेकर चले, और इसके साथ साथ ये कि अपने जितने भी उसके जो अल्लाह ने अहकामात दिए हैं उनको वो पूरा करे। और ये इतना आसान है, बल्कि ज़िंदगी इससे आसान हो जाती है। तो अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं और लोगों की मदद और ख़िदमत ज़रूर करते रहें। अच्छा, हम आपको हमेशा जो बात मैं कहती हूँ, स्पेशली KFC के हवाले से, कि KFC देखिए खाने में भी कितना मज़ेदार, डिलीशियस, और आप बड़ा इंजॉय करते हैं उसको, लेकिन इस इंजॉयमेंट के साथ साथ भी देखिए कि आप KFC की एक बहुत जो अजीम और बड़ी बात है वो ये है कि ये 365 डेज़ फलाही सरगर्मियों में अपने आप को वक्फ करते हैं। दूसरा ये कि KFC का प्लेटफॉर्म मिटाओ भूख, जिसके 3 सतून हैं, एजुकेशन, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन। अब आप ये देखें कि जब इंसान एजुकेशन की बात हम करते हैं, कितनी इंपॉर्टेंस होती है एजुकेशन की, कि एक इंसान जो एजुकेटेड है वो ये सोचें कि वो अपना घर भी चला रहा होता है, उसको कहीं जाने में क्यों इज़्ज़त, उसकी रिस्पेक्ट उसकी बढ़ जाती है, और यही बात होती है कि उसको किसी के आगे जो है ना हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उसकी जो एजुकेशन है वो उसका एसेट है। सो इस एसेट को देखें कि KFC जो है वो आप तक फराहम कर रहा है। अच्छा जी, अब हम थोड़ी सी बात करेंगे कि वो लोग जो हमें देख रहे हैं और हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं हमारे क्विज़ प्रोग्राम में, तो वो बिल्कुल शामिल हो सकते हैं, क्योंकि KFC आपके लिए लेकर आएगा एक सवाल जिसके बदले में आपको दिया जाएगा, आप देंगे जवाब, और जिसका जवाब सही होगा उनको मिलेंगे इनामात। तो हम जो है आपको सवाल दिखाते हैं, नहीं, सवाल दिखाने से पहले हम क्यों ना अनाउंसमेंट करें कल वाले विनर्स की। जी, तो पहले करते हैं कल वाले विनर्स का अनाउंसमेंट जो KFC की जानिब से है। मरहबा रमज़ान, मरहबा रमज़ान,
और जी, और आपने देखे विनर्स, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। तो अब हम आपको दिखाएंगे, जरा गौर से देखें टेलीविजन, और दिखाने वाले हैं KFC का सवाल जिसका देंगे आप जवाब। और जी, सवाल का जवाब अब आपने देना है, और आपको ये बताएं कि KFC की जानिब से 3 विनर्स होंगे जिनको मिलेगा इनाम। और आज के भी जो 3 विनर्स थे उनका भी हमने आपको रिजल्ट दिखा दिया। अब हम आपको बताएंगे वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क के हवाले से, कराची का सबसे करीब एडवेंचर से भरपूर पार्क जिसमें बेशुमार हैं वाटर राइड्स जिसको आप बड़ा एंजॉय करेंगे सीरियसली। और इसके साथ आपको ये बताएं कि खाने पीने की बेहतरीन वहाँ पे जो है चीज़ें मौजूद है, एहतमाम है, और आपको भी इनाम दिया जाएगा। यहाँ की मेंबरशिप है तकरीबन 1 लाख रुपए की, और आपको दिया जाएगा इसका इनाम। अच्छा जी, तो सबसे पहले ऐसा करते हैं, वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क के जो कल हमने सवाल किया था उसके जवाब के जो विनर है उसका हम रिजल्ट दिखाते हैं जी। ऑलराइट जी, कितने ज़बरदस्त विनर हमारे मौजूद हैं यहाँ पर। बहुत बहुत आपको मुबारक हो। थैंक यू सो मच कि आप हमारे साथ पार्टिसिपेट कर रहे हो और हमारे साथ आप मौजूद हैं, हमारा प्रोग्राम भी देख रहे हैं और आपको क्वेश्चंस भी बताने जिसका आंसर भी आप दे रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर हम बताएंगे आपको आज का जो सवाल है जो वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क की जानिब से दिया जा रहा है। तो आप स्क्रीन पर देखें क्योंकि देना है आपने जवाब। सवाल तो बड़ा आसान है, स्क्रीन पर देखें। ऑलराइट जी, जवाब का हम आपका वेट करेंगे। वैसे तो बहुत सारे सही जवाब आते हैं, लेकिन हम कुरानंदाजी के ज़रिए लकी विनर का नाम निकालते हैं। तो जो भी लकी विनर होता है फिर वही जीत पाता है सवाल का जवाब। लेकिन आप मैसेजेस करते हैं, सारे फैमिली को शामिल कर लें, सब कुछ शामिल करें, कोई ना कोई तो जीतेगा ज़रूर, ठीक है ना। अच्छा जी, अब हम आपको ये भी बताते हैं कि हमारे शो के जो गेस्ट आएंगे उनके लिए गिफ्ट हैम्पर्स जिन्होंने जो है स्पॉन्सर किए हैं। हर कतरा एक दास्तान गुलपोश, यादों की खुशबू मोहब्बत के साथ गुलपोश, और साथ ही मलका आलिया बायलाल किला का कार्ड है, ज़बरदस्त डिस्काउंट कार्ड, और अंदाज की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स मौजूद होंगे। और आपको ये बताएं कि हम जाएंगे ब्रेक की जानिब, लेकिन ब्रेक के बाद आपकी मुलाकात करवाएंगे डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी साहब से, और हम बात करेंगे इज़्ज़त नफ्स के हवाले से। लेकिन ब्रेक में जाने से पहले आप सुनिएगा नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। में उड़ती फिरूं हर सू, मैं कोयल मेरा बाग मदीना। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं, और अब मौजूद हैं हम पॉडकास्ट में, और मेरे साथ हैं इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब जो इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और साथ ही माहिर समाजी उलूम भी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसा मिजाज है आपका? बिल्कुल ठीक ठाक है डॉक्टर साहब। और आज जो हमारा सब्जेक्ट है वो है इज़्ज़त नफ्स। बहुत अहम सब्जेक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट इसलिए भी कि अगर हम पूरे अपने इस्लाम या दीन के हवाले से भी देखें तो इंसान की जो रिस्पेक्ट और इज़्ज़त है ना वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। कोई शक नहीं। अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, और हर इंसान का अपने मकाम, अपनी जगह पे एक मकाम है, अपनी उससे रिस्पेक्ट रखनी है। क्योंकि जब हम अपनी रिस्पेक्ट रखते हैं ना तो हम अपने फैमिली की रिस्पेक्ट रखते हैं, अपने आप की, अपने रिलीजन की, अपने इवन माहौल की, जहाँ से हमने पढ़ा होता है, जिस जगह से एजुकेशन हासिल की होती है वहाँ की, अपने मोहल्ले में, ओवरऑल आपका जो है वो आपको ना पोर्ट्रे करता है, आपको दिखाता है वो सही कि हम किस किस्म की शख्सियत हैं। तो इतना इम्पोर्टेंट है अपने इज़्ज़त नफ्स का हवाले से। लेकिन सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानूंगी ताकि लोग भी जान सकें कि इज़्ज़त नफ्स है क्या। बहुत शुक्रिया। असल में इज़्ज़त नफ्स एक एहसास का नाम है,
کہ مجھے کسی کی دل آزاری نہیں کرنی، کسی کو دکھ نہیں دینا، کوئی ایسی بات نہیں کہنی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کہ جس سے دوسرا شخص ہرٹ ہو. اور عزت نفس یہ بھی ہے کہ جہاں آپ نے دوسرے کی عزت نفس کا خیال رکھا وہاں اپنے آپ سے بھی وعدہ کریں کہ اپنی عزت نفس یہ ہے کہ کوئی ایسا علانیہ یا چھپا ہوا جرم نہ کیجیے کہ جس میں ضمیر بار بار ملامت کرے. بالکل. اور یہ جو عزت نفس ہے یہی انسان کا اصل سرمایہ ہے، اور یہ سرمایہ اس لیے ہے کہ جب آپ عزت نفس کے ساتھ جیتے ہیں نا تو آپ میں خودداری ہوتی ہے، اور علامہ اقبال کا جو خودی کا تصور ہے وہ نظر آتا ہے اس میں. اور پھر اقبال کا شاہین اس خودی کے تصور کے ذریعے بلند ہو کے آسمانوں میں پرواز کرتا ہے. تو اس جگہ تک پہنچنے کے لیے، اس مقام تک پہنچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے؟ غصے کو پینا ہوتا ہے، انا کو دفن کرنا ہوتا ہے، اور یہ سوچنا ہوتا ہے کہ جس شخص سے میں بات کر رہا ہوں وہ شخص مجھ سے بہتر ہے. جب آپ کی سوچ یہ ہوتی ہے نا تو پھر آپ کمتر برتر سے بھی نکل جاتے ہیں، کسی کو تکلیف دینے کے عمل سے بھی نکل جاتے ہیں، اور پھر آپ اتنے سکون کے ساتھ سوتے ہیں کہ آپ کو دوسرے لوگ اٹھا کر کہتے ہیں اٹھ جاؤ، فجر کے نماز کا وقت ہو گیا، اٹھ جاؤ، شاباش. اچھا، یہ عزت نفس دین اسلام نے ہر انسان کی عزت نفس کا بنیادی طور پر خیال رکھا ہے. اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں آپ نے سنا ہوگا کہ اصحاب صفا یہ وہ صحابہ تھے کہ جو معاشی اعتبار سے کمزور تھے، اور ان کی کوئی خواہش بھی نہیں تھی کہ وہ پیسہ کمائیں. ان کی خواہش تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علم حاصل کریں. تو وہ علم حاصل کرنے کے لیے چبوترے پر دروازے پر بیٹھے ہوا کرتے تھے، اور وہاں ایک بانس لگایا گیا تھا، اور بانس پر خاموشی سے لوگ لا کر کھانا، کھجور، انگور، جو بھی ہو اس پر ٹنگا دیتے تھے. تو صحابہ کا جو جی چاہتا اس میں سے اتار کے وہ کھا لیتے. ہاتھ میں بھی لا کر اس لیے نہیں دیتے تھے کہ اس سے کہیں عزت نفس مجروح نہ ہو کہ یہ میں اس سے لے کر کھا رہا ہوں. تو خاموشی سے لا کر ٹنگا کر چلے گئے، اور سکون کے ساتھ جو جی چاہا وہ اتار کر کھا لیا انہوں نے. اصل میں عزت نفس جو تقاضا کرتے ہیں نا وہ یہ کہ آپ میں کس درجہ دوسروں کا احساس ہے. احساس ہے تو یہ سمجھیں کہ آپ کی بھی عزت نفس زندہ ہے، اور اگر احساس نہیں ہے تو کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا، اس پہ ایک تو عزت نفس کسی کی عزت کا خیال رکھنا، ایک انسان کو ہوتا ہے کہ اپنی بھی وہ سیلف اسٹیم جی وہی بات کی میں نے. بالکل. وہی بات یہاں پر جس طرح میں نے بات کی تھی کہ معاشرے کو بھی ہم پورٹری کر رہے ہوتے ہیں، بالکل صحیح. ہم اپنے ملک کو پورٹری کر رہے ہوتے ہیں اپنی رسپیکٹ سے، اپنی ڈگنیٹی سے. تو یہاں پر بہت ساری اور چیزیں آ جاتی ہیں، جس طرح ہم اپنے آپ کو کس طرح سے معاشرے میں لے کے کہتے ہیں نا کہ آپ کسی کے حالات دیکھ لیں، کوئی آپ کا فیملی کی بات کر لیں، فیملی میں اگر ڈس ریسپیکٹ کر رہا ہے تو آپ نے کس طرح سے اپنے آپ کو سیو کرنا ہے، کس طرح سے اپنی فیملی کو بھی کرنا ہے. اس میں یہ بتائیں، جو سوال ہے میرا، کہ ایک انسان خود اتنا اگر کمزور ہے، وہ نہیں اپنے آپ کو اپنی رسپیکٹ کا نہیں خیال رکھتا، دوسرے اس کو بہت زیادہ اس کو تنگ کر رہے ہیں، پریشرائز کر رہے ہیں، اس کی ڈگنیٹی اس کی خراب کر رہے ہیں. اس میں جو اور لوگ ہیں، آپ کے دوست احباب ہو گئے، آپ کے فیملی ممبرز ہو گئے، آپ کے اپنے کولیگز ہو گئے، وہ کس طرح سے اس چیز کو سیو کر سکتے ہیں، اس انسان کو سیو کر سکتے ہیں، اس انسان کی عزت کو سیو کر سکتے ہیں؟ اصل میں اس کے بہت سارے نفسیاتی پہلو بھی ہیں، معاشرتی پہلو بھی ہیں، اور دینی اعتبار سے بھی اس کے بہت سارے پہلو نکلتے ہیں. ایک تو یہ کہ کوئی شخص کوئی کام کرنا چاہتا ہے لیکن اس کے پاس وسائل نہیں ہیں اور وہ کر نہیں پا رہا، تو جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو چاہیے کہ بہت خاموشی سے اس کی مدد کر کے اسے اس قابل کریں کہ وہ اپنی اولاد کے لیے، اپنے گھر کے لیے عزت سے روٹی کما کر لائے، تاکہ وہ جو ادھار مانگ کر ادھر سے ادھر سے پورا کیا جا رہا ہے، یا رشتہ داروں سے کوئی لا کر خود دے دے. اور تو ان سب راستوں سے تو عزت نفس مجروح ہوتی ہے نا. اور خاص طور پر جو مرد ہیں ان کی دو اقسام ہیں، یا تو بالکل بہت عزت نفس ہوگی یا بالکل ہی نہیں ہوگی.
दिन भर होटलों पे बैठे होंगे, ताश खेल रहे होंगे, औरतें जाकर काम कर रही होंगी, उस पैसे से नशा कर रहे होंगे और नशा करके अपनी ज़िंदगी भी बर्बाद और अपने घर के माहौल को भी बर्बाद कर रहे होंगे। और कुछ लोग वो भी हैं कि जो इज़्ज़त नफ्स में इतने हैं कि कितने ही बीमार क्यों ना हो, कितने ही ज़हनी परेशानी क्यों ना हो, कुछ भी हालात हों, लेकिन मुझे अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए इतना करना है कि हम हाथ ना फैलाएं किसी के सामने। अच्छा, इसमें जो यहाँ पे ये भी आती है बात कि अक्सर लोग ऐसे भी होते हैं कि हमने अपना जो पेट पाला वो राइट और रॉन्ग, मतलब इस चीज़ को वो नहीं देख रहे होते कि क्या है, बस हमें जो है किसी तरीके से भी अपना घर चलाना है। वहाँ पर ये बड़ा इम्पोर्टेंट पहलू हो जाता है कि किस तरह से आप उस रिस्पेक्ट के साथ क्या आप कमा रहे हैं, क्या अपने बच्चों को किस तरह से आप कमाई दे रहे हैं, किस तरह से आप अपनी फैमिली को पाल रहे हैं। इस पे हम बिल्कुल बात करेंगे, लेकिन जाएंगे एक ब्रेक की जाने। ब्रेक पर मिलेंगे, हमारे साथ ही रहेंगे। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आज बात हो रही है इज़्ज़त नफ्स के हवाले से। और डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब से हमने सवाल किया ब्रेक से पहले कि किस तरह से एक, क्योंकि हमारी रिस्पेक्ट की बात है, तो मैंने कहा कि एक इंसान की रिस्पेक्ट तो होती है, उसके साथ साथ हम अगर इसे ओवरऑल देखें तो सबकी रिस्पेक्ट इसमें आ जाती है। एक शख्स, चाहे वो औरत हो चाहे वो मर्द हो, जब वो कमाने के लिए बाहर जाता है और उसकी पसंद की कोई चीज़ नहीं है, लेकिन वो ये रॉन्ग वे से वो कमाने के लिए जाता है या कमाने के लिए जाती है, उसमें बताएं कि उस वक्त वो एक तो डिसरिस्पेक्ट भी हो रहे होते हैं लोग, माशरे में भी, अपने फैमिली वालों के सामने भी। हाउ टू स्टॉप दैट, कि या अपने किस तरह से वो उस चीज़ पे सब्र करे या क्या करे वो कि वो रॉन्ग वे की तरफ ना जाए कमाने के लिए, वो राइट वे इख्तियार करे। इसमें हमारे माशरे की भी ज़िम्मेदारी है, मजहबी एतबार से, अखलाकी एतबार से भी ज़िम्मेदारी है माशरे की कि ऐसा फ़र्द जो जीना चाहता है इज़्ज़त के साथ, उसकी मदद करें। और जो सिविलाइज सोसाइटीज़ हैं, जहाँ तरक्की के आज बहुत सारे दरवाज़े खुले हुए हैं, उन्होंने यही किया और अपने लोगों की मदद करके उन्हें इस काबिल किया कि उनके बिज़नेस या कोई और जॉब्स कुछ न कुछ कर करा के उन्हें मुकम्मल तौर पर आगे बढ़ाया। आप देखिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब मुहाजिर हिजरत करके हुजूर के साथ आए और उन्होंने माशरा बनाया, तो उस माशरे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखते हुए एक रिश्ता उनके दरमियान में कायम किया, मवाख़ात का, और ऐसा मजबूत रिश्ता कि वो जो अंसार थे, यानी अंसार कहते हैं मददगार, मदद करने वालों को, तो वो इस हद तक उन्होंने मदद की दीन इस्लाम के इन भाइयों की कि अपने दरवाज़े खोल दिए और रास्ते और ज़िंदगी के तरक्की के तमाम मराहिल जहाँ जहाँ वो तरक्की कर रहे थे, उन तरक्की में उन्होंने अपने साथ रखा उन्हें। और यहाँ तक कि माशाल्लाह मुहाजिरून अंसार उस माशरे को, जो खूबसूरत मिसाल है ना, बिल्कुल, और वो मुहाजिरून अंसार ने उस माशरे को ऐसा आइडियल माशरा बनाया कि आज हम उसको मदीनतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मदीना मुनव्वरा कहते हैं, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर कहते हैं। और पाकीज़ा वो ज़मीन जिसने ये बतलाया पूरी दुनिया को, एक मॉडल सबके सामने पेश किया कि देखो, अगर इज़्ज़त नफ्स की बात है ना, तो इज़्ज़त नफ्स इसे कहते हैं। क्या बात है, बहुत खूबसूरत आपने बात की। अच्छा, थोड़ी सी हम ना फैमिली के ऊपर भी बात कर लेते हैं। फैमिली में इस तरह से कि देखें, फैमिली की बात इसलिए ज़रूरी है कि घर घर की एक कहानी होती है। लड़की शादी करके घर पर आती है और उसको बस ऐसे समझा जाता है कि भाई तुम तो बस आ गई हो घर पर, अब जिस तरह भी ज़िंदगी चल रही है इसको चलाओ। कोई अपनी बात जो इसके सामने कर देंगे, खाना नहीं सब पका सही, फ़ौरन से उसको बोल देंगे कि खाना सही नहीं पकाया, कैसे तुम्हें घर वालों ने किसी ने सिखाया नहीं था कुछ। वहाँ पर सब उस एक शख्स के ख़िलाफ़ हो जाते हैं। क्यों? शी इज़ रॉन्ग। बहुत सी जगहों पे मे बी लड़की का भी कसूर होता होगा, लेकिन वहाँ पर रिस्पेक्ट की बात है। एक वो लड़की जो घर पर आई है, उसका हस्बैंड को उसके साथ कैसे रवैये कि उसकी इज्जत रहे, बच्चों के सामने भी उसकी रिस्पेक्ट रहे,
ورنہ بچوں کے سامنے جس طرح فوراً سے بول دینا، کچھ بھی کہہ دیتے ہیں کہ تمہیں تو آتا نہیں ہے، تم تو کس طرح سے تم نے اپنا بیہیویئر رکھے ہوئے ہیں، یا کوئی بھی بات کر دیتے ہیں جو بچوں کے سامنے ڈانٹ دینا، یا اللہ نہ کرے کوئی ہاتھ سامنے اٹھا دے، تو یہ بڑی جو ہے نا یہ خوفناک باتیں ہیں، کیونکہ گھر سے ہی بچہ سیکھ کر جائے گا، گھر سے فیملی ممبر سیکھیں گے، اور وہ گھر کی عزت ہے تو اس کی رسپیکٹ ایسے آرام سے خراب کر دیتے ہیں. میں پھر وہی کہوں گا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر میں کس طرح بات کیا کرتے تھے وہ ہم اپنے ذہن میں رکھیں. آج ہمارا جو معاشرہ ہے نا، میں نے بہت سارے کیسز دیکھے اور بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں، آپ یقین جانیے کہ وہ غیر مردوں کے سامنے اپنی بیوی کو ڈانٹنا شروع کر دیں گے، برائیاں شروع کر دیں گے، یہ دیر میں آتی ہے، یہ ماں کے گھر میں ہی رہتی ہے، یہ بچوں کا خیال نہیں کرتی. بھائی آپ اس طرح کی باتیں نہ کیجیے. آپ پر مذہبی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، قانونی اعتبار سے یہ ذمہ داری ہے کہ مینٹل ٹارچر نہ دیں. یہ ہیرسمنٹ میں آتا ہے. ویسے بھی یہ غلط چیز ہے کہ کسی کو تکلیف دے کے کسی کو پریشرائز کر کے ذہنی مریض بنا دینا. اور پھر دوسرا یہ کہ پورا گھر ایک اتحاد کر لے گا کسی اس خاتون کے خلاف. میں بہو کی بات کر رہا ہوں. اور اس سے ہٹ کر آپ ذرا چلیے کہ بعض اوقات گھروں کا ماحول ایسا ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ یہ گھر نہیں ہے، یہ ایک اکھاڑا ہے. 24 گھنٹے اس کے اندر کچ کچ بک بک، فضول باتیں، لڑائی جھگڑے. کس بات پر؟ اس نے یہ نہیں کیا، اس نے فلاں کو یہ کہہ دیا، اس نے وہ کر دیا، اس نے یہ کیا. تو وہ جو سنی سنائی باتوں پر جب آپ فون پر ایک گھنٹے لگے رہیں گے اور لوگ آپ کو بریف کرتے رہیں گے باہر سے کہ اس نے یہ کہا، اس نے وہ کہا، اس نے وہ کہا، اور آپ مشورے لیتے رہیں گے، تو پھر اس شخص کی عزت نفس تو مجروح ہوگی جس کے خلاف آپ یہ پورا محاذ بنا کر کھڑے ہوئے ہیں. اور خاص طور پہ میں خواتین کو کہوں گا کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے ہمیں خواتین کے حق میں، چاہے وہ ماں ہو، بیوی ہو، بیٹی ہو، بہن ہو، سب کا بہت خیال رکھیے. اس میں قصہ بیان کرتی ہوں. میری ایک دوست ہے، شادی پہ وہ جا رہی تھی، اپنی فیملی 10 سال ہو گئے شادی کو حالانکہ اس کی. تو جب سب لوگ تصویریں وغیرہ کھنچوا رہے تھے تو بہت وہ گھر آ کر ہوئی میرے سامنے نا کہ دیکھو میری فیملی ممبرز نے مجھے جو ہے تصویر کھنچوانے کے لیے مجھے بلایا نہیں. ہم لوگ تھوڑے سے سخت مزاج کے ہو گئے ہیں، شاید اس بات کو اتنا فیل نہ کریں کہ کبھی کوئی ایسا کوئی قصہ ہوا یا ہمارے ساتھ کبھی ہوا نہیں تو ہم نے اس بات کو فیل نہ کیا. لیکن جب اس نے مجھے یہ بات بتائی نا، پھر میرے دماغ میں کلک ہوا، ہاں اگر ایسا کبھی ہو تو کتنی بری بات ہے یہ کہ ایک بہو گھر کی بڑی بہو کھڑی ہوئی ہے اور سب لوگ تصویریں کھنچوا رہے ہیں اور صرف اس کو اگنور کر رہے ہیں، اس کو بلایا تک نہیں ہے. تو آپ یہ سوچیں کہ وہ کہتی ہے مجھے اس وقت جو فیل ہوا، میری بیٹی نے بولا مجھے کہ ماما آپ کو کیوں نہیں بلایا، سب فیملی نے، سب تو تصویریں کھنچا رہے ہیں، آپ کو بلایا بھی نہیں. کہتی پھر میں شرمندگی کے مارے خود ان کے بیچ میں گئی جس پہ بھی مجھے اگنورنس ملی. یہ اب دیکھیں جو یہ سیلف رسپیکٹ ہے، یہ پورے آپ کے رشتوں کو بھی خراب کرتی ہے. آپ کے وہاں پر میں کہتی ہوں کہ آپ نے ہر ممبر کو عزت دینی، ہر انسان کو، آپ کے جو آپ کسی کو دعوت میں بلاتے ہیں وہ بھی ایک رسپیکٹ والی بات ہوتی ہے، اس کو بھی عزت دیں. یہاں پر ایک بہت جو ہے نا وہ ایک فیل آتی ہے بچوں کے دلوں میں پھر، اور جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو وہ ہر بات کو سوچتے ہیں. دیکھیں بچے جو ماں باپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، وہ اصل میں بچے صرف تماشا نہیں دیکھ رہے ہوتے، وہ اپنے پورے اس خاندان کے خلاف نفرت لے کر چل رہے ہوتے ہیں. ان کے دلوں کے اندر کوئی عزت ان کی نہیں ہوتی جو ان کی ماں کی عزت نہ کر رہے ہوں. انہیں نہیں معلوم کہ میری ماں غلط ہے یا صحیح ہے، یہ بات بالکل الگ ہے کہ ان کے اختلافات کس نوعیت کے ہیں. لیکن یہ تو طے ہے نا کہ اس لمحے اس جگہ سب کے سامنے اور خاص طور پر بچوں کے سامنے ان لوگوں نے اس بچے کی ماں کی بے عزتی کی. یہ بے عزتی ہے، ڈس رسپیکٹ ہے یہ، اور ویسے بھی انہیومن ہے یہ. اخلاقی اعتبار سے بھی یہ نہیں کہ ایک شخص کو اپنے گھر شادی میں بلایا ہے تو بھائی آپ کے اختلافات کچھ بھی ہوں، آپ کو پسند نہ بھی ہو، تب بھی آدمی معاشرے کی جو نارمز ہے اس کا خیال کرتے ہوئے اس طریقے سے یہ رویہ نہیں رکھتا. کتنے لوگ ایسے بھی ہیں کہ لوگ مہمانوں کو بھی بلاتے ہیں اور مجبوراً ان کو جو آپ کو پسند نہیں ہوتے ان کو بھی بلا لیتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ خالی دکھاوے کے لیے ہی صحیح،
لیکن وہ ان سے بڑی اچھی طرح ملتے ہیں، وہ گلے مل رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، جبکہ وہ ایک دوسرے کے دل میں بالکل عزت نہیں کرتے. تو عزت نفس اصل میں بنیادی طور پہ ہمارا رویہ ہے. بیہیویئرسٹک سائنسز کے جو لوگ ہیں، جو جدید سائنس کی سلوکیت کے لوگ یا ماہرین رویہ جات، ان کا یہ خیال ہے کہ ہمارا رویہ اگر کسی پر مثبت اثر ڈالے تو ہم اس کی عزت نفس کا خیال کر رہے ہیں، لیکن اگر کسی پر منفی اثر ڈالے تو وہ جو ہمارا رویہ ہے وہ عزت نفس کے خلاف کام کر رہا ہے. تو ہمارے جو سگنلز ہیں اگر وہ پراپر طریقے سے کمیونیکیٹ ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس معیار پر ہیں کہ جہاں ہماری بھی عزت کی جائے. یو نیور نو کہ آج ہم اس انوائرمنٹ میں ہیں کہ آپ میری عزت کریں یا نہ کریں، اب آپ پر ہے. کل میں اس انوائرمنٹ میں ہوں کہ میں اس شخص کی عزت کروں یا نہ کروں. تو اب یہ سوچنا چاہیے کہ جو کسی کی توقیر نہیں کرتا، تو حدیث ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ جو بڑے کی توقیر نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو جو رسپیکٹ ہی نہ کرے رشتوں کی تو پھر وہ کیا رہا؟ کیا بالکل. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. ابھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں گے اگلے سیگمنٹ میں بھی، تو جائیں گے ہم اگلے سیگمنٹ کی جانب. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں مرحبا رمضان کے کچن میں، اور اب کچن میں ہم پوچھیں گے شیف فبیہ سے السلام علیکم کہ وہ کیا بنا رہی ہیں. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. آپ کا کیا حال ہے؟ کیا بنانے لگی ہیں آج؟ آج ہم تھوڑا سا لائٹ رکھیں گے. ہم بنا رہے ہیں سعودی عرب کی فتوش سیلڈ. اوہ واو نائس. جیسے ہم جب سعودیہ جاتے ہیں تو نیچرلی تھوڑا سا ظاہری بات ہے ہمارا جو ہے کرنسی ڈفرینس ہے، وہاں پر ہمیں تھوڑا سا مہنگا پڑتا ہے، تو کیوں نہ اب یہ ہم خود ہی گھر پر ہی بنا لیں، ہے نا؟ یہ تو بڑا اچھا ہو جائے گا. چلیں اچھا، فتوش سیلڈ کے ساتھ ہم جو ہے وہ اس کے ساتھ ہم ایک جو ہے وہ پڈنگ بنائیں گے. یعنی امرود آیا ہوا ہے آج کل سیزن میں، تو امرود کا جو ہے وہ ہم ایک اسموودی بناتے ہیں. ٹھیک ہے، زبردست ہو جائے گا. اچھا، یہ فتوش سیلڈ اس میں چکن بھی ڈلے گا؟ جی بالکل، فتوش سیلڈ میں چکن بھی ڈلے گا. تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتی ہوں، چکن کے فلے ہیں میرے پاس، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ یہ پیٹا بریڈ ہے، نارملی مل جاتی ہے. پیٹا بریڈ کو میں نے اسکوائر کیا ہوا ہے، اس کو ہم فرائی کر کے ڈالیں گے. باقی میرے پاس ویجیٹیبل میں اس وقت جو بھی آپ کے پاس گھر میں اویلیبل ہو، میرے پاس جو ہے وہ کوکمبر تھا، سلاد پتا ہے، ریڈش ہے، انین ہے، اور ہم ایک ٹماٹو کٹ کریں گے. اس کے ساتھ ہم انار کو ڈزل کریں گے. جسٹ نیڈ این آلیو آئل، تھوڑا سا تھائم، بلیک پیپر اینڈ سالٹ، اینڈ دین یور سیلڈ از آل ڈن. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہم یوگرٹ سرو کر سکتے ہیں. یوگرٹ کو تھوڑا سا آج ایک نیا ٹرپ بتاؤں گی تاکہ وہ آپ لوگوں کو ڈائجسٹ میں جو ہے وہ آپ لوگوں کا اچھا رہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم پھر جو کہ اپنی اس کی امرود کی جو بنائیں گے اسموودی. تو امرود کی اسموودی کو آپ ویسے تو کوک کر کے بھی بنا سکتے ہیں، لیکن اگر کچا امرود لے کے ہم تھوڑا سا اس کو بناتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ایک اچھا سا ہوتا ہے. تھوڑا سا بلینڈ کرنے میں ٹائم لگتا ہے، بٹ اٹ ول گو آن. ٹھیک ہے. تو آپ اسے تھوڑا پکا کر کریں گے؟ تھوڑا سا پکا کے کریں گے، ایک ڈفرینٹ ریسیپی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو اب ہم بس اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو اس کو ہم میرینیٹ کر دیتے ہیں، اور اس کو میرینیٹ کر کے ہم رکھ دیتے ہیں سائڈ پہ. تو یہ آ گیا ہمارا تھا بلیک پیپر، ٹھیک ہے، اور یہ ہے ہمارا سالٹ. ٹھیک ہے، یہ سالٹ ہو گیا. ٹھیک. اچھا، اب یہ میرے پاس ایک نارمل آئل ہے، میں نے آئل ڈالا ہے، اور اب جسٹ میں اس کو اوپر نیچے دونوں کی طرف سے بیلنس کر دوں گی تاکہ یہ مکس ہو جائے. اور بس ہم اس کو گرل پین پہ، یا ویسے آپ کے پاس گرل پین ہے تو آپ گرل پین سے کیجیے. نارمل فلیٹ پین ہوتا ہے موسٹلی لوگوں کے پاس، تو وہ لوگ اس پہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ میرینیشن ڈن ہو گئی. ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس ایک کلین باؤل ہے. اس کلین باؤل میں میرے پاس تھوڑی سی ویجیٹیبلس کٹ ہیں، تو ہم سب سے پہلے یہ لے لیتے ہیں کوکمبر. ٹھیک ہے. اور کوکمبر کے ساتھ میرے پاس ریڈش ہے جو میں نے سلائس کیا ہوا ہے چھوٹا چھوٹا. ٹھیک ہے. تھوڑا سا یہ لے لیتے ہیں، یہاں پہ اس کو رکھتے ہیں تھوڑا سا تاکہ ہم اس کو کر سکیں. اچھا جی. اب اس میں کیونکہ مکسنگ کی وہ ہے ٹائم، تو یہ ہے میرے پاس آلیو آئل. ٹھیک ہے. تو ہم ذرا آلیو آئل میں 1 سے 2 ٹیبل اسپون دیٹس اٹ، کیونکہ آلیو آئل آپ کی صحت کے لیے، آپ کے باقی چیزوں کے لیے بہت اچھا رہتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ آپ آلیو آئل یوز کریں بالکل. تو یہ ہم نے اس میں سالٹ پور کیا ہے تھوڑا سا. ٹھیک. اس کے ساتھ ہم
ब्लैक पेपर ऐड करते हैं. दिस इज योर सैलेड डन. ठीक है. Okay. अब वहाँ पे हम थोड़ा सा ऑयल को हीट करते हैं. नाजिया, यू हैव टू हेल्प मी आउट. Oh yes, I'll ठीक open है. it for you. ठीक है. जी. तो ये okay. हमने ऑयल ऐड कर दिया है. ठीक है. अब ऑयल में जब ये गर्म हो जाए तो हम ये इसको पीटा हल्का ब्रेड सा- को ठीक है, जो है वो सौते कर लेंगे फॉर क्रंच. ठीक है, ठीक है. ठीक हल्का है. सा क्रिस्पी सा हो हल्का जाएगा, सा मजेदार crispy सा हो जाएगा. हाँ. तो इट विल वर्क. ये इसको साइड पे कर देते हैं. ठीक है. चलें जी. अच्छा, यहाँ पे ये पैन नाजिया, इस पे ये भी भी आपको on हेल्प कर करनी दिया है. मैंने. बिल्कुल ऑन कर दिया है. थोड़ा सा हीटेड ज्यादा चाहिए, जरा हाई फ्लेम नहीं, चाहिए. थोड़ा सा नॉर्मल चाहिए बस. ठीक है. अच्छा, ये ऑलिव ऑयल हमने डाला. ठीक है. ये और हमारे इसमें- पास हमारे चिकन के फिले हैं. ठीक है. इनको हम प्लेस करते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा कुक होने में टाइम लगेगा. ओके. ठीक है. अच्छा, यहाँ पे हमारे पास थोड़े से अनार हैं. हम थोड़े से अभी डाल देते हैं और गार्निश के लिए थोड़ा सा हम रोक लेंगे. ठीक है. चाहिए. ये हो गई हमारे पास. अच्छा जी, अब आ जाते हैं हमारे दही के ऊपर. तो ये जी हमारे पास दही है. इस दही में आप चलें, इतने एपिसोड्स हो गए, नाजिया ने कुछ तो सीखा है. तो नाजिया बताएंगी आज क्या के दही में जो है वो हम क्या डाइजेस्ट के लिए बेहतर डाल सकते हैं. इस पे दाल क्या सकते हैं. हाँ. देखो, जो मैं पर्सनली यूज कर रही होती हूँ, मैं तो जीरा इस्तेमाल करती हूँ. ठीक है. Okay. और वो भी मैं जीरा जो है वो थोड़ा सा हल्का सा भून कर उसको क्रश करके एंड देन आई यूज इट. Yes. तो वो और भी ज्यादा अच्छा रहता है. हाँ. अच्छा, फतूर सैलेड के साथ जो बाहर ममालिक में खाया जाता है, जस्ट दे वांट कि उनको हल्का सा स्पाइस और सॉल्ट चाहिए होता है. ठीक है. हम वो सॉल्ट डाल देते हैं और इसमें एक हल्का सा ट्विस्ट देंगे हम थाइम का. ठीक है. थाइम होती है हमारे पास, बहुत इजीली अवेलेबल भी होती है मार्केट में, ड्राइड भी मिल जाती है. रियली गुड फॉर जी. ये ऐसे हाजमे ही- के लिए. जी, ऐसे ही है. तो बस इसको आप मिक्स करेंगे. बल्कि थाइम टी बनाई जाती है. स्पेशली मैं आपको बताऊं कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है और किसी को नज़ला ज़ुकाम खांसी हो, तो ये आपके लंग्स को बड़ा क्लियर करती है. अच्छा, ये मुझे खुद भी नहीं पता था. जब मैं गिलगित बल्तिस्तान गई तो वहाँ पर मैंने देखा कि वो थुमलो के नाम से, आई थिंक दैट्स थुमलो ये बना, मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ. तो उसे थाइम टी ही होती है. वो बहुत पीती हैं. अच्छा, वो उन्होंने ये हमें जो है ना सर्व की, होटल में ठहरे हुए थे, तो उन्होंने कहा आपको ये पीना बड़ा ज़रूरी है, हम आपको कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं. हमने कहा ठीक है. खैर हमने पिया, बट आई डिडंट नो कि उसके बाद आपको जो है ना गुनूदगी होने, नींद आती है बड़ी ना. ये तो जस्ट है, लाइक अ कैमोमाइल. ये तो है, ये तो तो इतनी अच्छी उसको नींद आई. और फिर मैंने कहा ओके फाइन, दिस इज रियली गुड. तो हमारे जो कराची का जो वेदर है, तो आपको पता है यहाँ पे कोई दरख्त नहीं है. यहाँ पर हम बड़ी जो है पोल्यूटेड एरिया में रहते हैं. तो वहाँ पर आपके लिए थाइम टी इज़ रियली रियली गुड. अच्छा जी नाजिया, हम अब इसमें ऑनियन ऐड करेंगे जो कि हमने चॉप करके रखी थी. ठीक है. ठीक है. और साथ ही मेरे पास थोड़ी सी सोया सॉस है चिकन को थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए. तो वो मैं इस वक्त इस पर डिज़ल करके इसको फ्लिप कर देंगे थोड़ा सा, ताकि ये थोड़ा सा आपको डिफर टेस्ट दे. सही है. ठीक है. और थोड़ा सा नाजिया इसका फ्लेम बढ़ाएंगी ताकि ये ताकि ये हाई, वही मैं पूछने लगी थी फ्लेम हाई थोड़ा करना है, सा क्योंकि ताकि जितना हाई फ्लेम में cook हो बनेगा जाए. उतनी जल्दी. लोग ये समझते हैं शायद जल्दी कुक नहीं होता, पर ये बहुत आसानी से और आसानी से cook बहुत हो इसके जाता जूसेस रह जाते हैं एक्चुअली. ठीक लो है. फ्लेम में अच्छा. फिर ये है कि आपको वो जूसेस नहीं मिलते. यहाँ पे ये है कि ये फतूश ब्राउन हो रहा है, हाँ. सॉरी पीटा ब्रेड. तो ये हम क्रंच के लिए हमने बहुत थोड़ा सा ऑयल लेके उसके साथ जो है, इसको हाँ, क्योंकि brown ऑलरेडी कर इतनी दिया. सॉफ्ट होती है पीठा जी. कि वो फिर जो है ना ज़्यादा फ्राई करेंगे तो बिल्कुल ही तो काली काली सी हो बिल्कुल जाएगी. ब्राउन हो जाएगी ना. थोड़ा सा इसको चम्मच की इस वक्त ज़रूरत थी. बस वो हो गया. तो क्रंच के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए ये थोड़ी सी हम ब्राउन ही करते हैं इसको. अच्छा चले नाजिया, यू हैव टू हेल्प मी आउट दिस. यस, मैं जो है वो फिर एक ज़रा हम टमाटर भी अपनी फतूश में ऐड करते हैं आज. बिल्कुल. और अगर हम बात करें, देखें, जब भी कुकिंग की बात हो रही होती है तो मुझे तो ऐसा होता है कि भाई आपके अप्लाइंसेस ज़बरदस्त होने चाहिए. एंड फर्टाइल इज़ रियली हेल्पिंग अस फॉर कुकिंग, क्योंकि इनके जो फर्टाइल के अप्लाइंसेस हैं बहुत ज़बरदस्त हैं कुकिंग के हवाले से भी. इनका बर्नर, इनके जो है अवन और बहुत सारे इनके जो है अप्लाइंसेस हैं. अच्छा, इसको जो है ज़रा टर्न करना है या नहीं अभी? नहीं आप भी कर दें टर्न, एक टर्न कर दें, एक टर्न कर दें. हाँ, एक टर्न करते हैं, एक टर्न थोड़ी देर एक बाद. टर्न कर देते हैं. ठीक है. जी. ओहो हो, क्या खुशबू कलर आ रही है. वाह. मैं दाद देती हूँ सब खवातीन की जो रोज़े मेरे
رہتے ہوئے جو ہے کھانے پکا رہی ہوتی ہیں. اب آپ دیکھیں نا جو فیلنگ آ رہی ہے نا اس وقت, ہائی بہت زیادہ ہو گیا. اچھا جی. اچھا نازیہ, فتوش سوری پیٹا بریڈ کو دس از ڈن, تو آپ اس کو ڈش آؤٹ کر لیں تاکہ ہم اس میں پھر روٹ کو ایڈ کرتے ہیں. اس کو ڈش آؤٹ کر دیتی ہوں. اگر اس کو ہم ٹیشو پہ ڈش آؤٹ کریں تو بھی کرنچی رہے گا یا نہیں؟ اس پہ کر سکتے ہیں ٹیشو پہ کریں یا اسی پہ ہی کرنچی؟ نہیں ایسے ہی کرنچی رہے گا کیونکہ وہ ہم نے ڈالا ہی اس میں اولیو آئل اور ویسا ہے نا. ہاں تو وہ اتنا زیادہ سوگی نہیں ہوگا. کیا فرق ہے کہ جب اولیو آئل ڈالتے ہیں اور اولیو آئل, عام آئل تو دیکھیں کیسا بھی ہوتا ہے, کوئی اس میں ملاوٹ ہے کسی میں نہیں ہے, بٹ اولیو آئل از سم تھنگ کہ آپ کی ڈائٹ کانشیس کے لیے آپ کے پاس ایک چیز اچھی رہتی ہے. ہاں تو جسٹ شیلو اس کو فرائی کیا, شیلو فرائی ہو گیا. بہت ہی میں ہیلپ یو ہو گیا. تم بقیہ کام کرو. دیکھو مل جل کے ہی کام کرنا چاہیے, یہ بھی ہمارا ایک لیسن ہوتا ہے کہ آپ جب گھر پر بھی ہوتے ہیں. اینڈ آئی آلویز اپریشیٹ جب مرد حضرات بھی اپنی بیگمات کے جو ہے نا ہاتھ بتاتے ہیں. اچھا مرد حضرات یہ کہتے ہیں ہم باہر جو ہے کام وام سے جاتے ہیں, ہم تھکے ہارے آتے ہیں, تو آپ ایک چیز اور نوٹ کریں کہ خواتین جو بچوں کے ساتھ گھر پہ بھاگم دوڑی لگائی رکھتی ہیں نا, تو آئی تھنک پھر دونوں کا کام ہوتا ہے کہ دونوں افطاری اور سحری جو ہے نا وہ بنائیں. تو ہے بچے اور پھر گھر کے کام بڑا ہی بیچارے سے بالکل ہسبینڈ رہ جاتے ہیں ہم لوگ بس اسی چیزوں کے ساتھ. چلیں جی. اور یہ دیکھیں کتنا زبردست گرل چکن جو ہے یہ بن گیا ہے. اچھا اس کو کٹ کر کے ہم اس کو ایڈ آن کریں گے نا, اس کو جو ہے وہ ذرا چینج کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر میں جو بات کرنا چاہوں گی اگین کہ ہم بہت ساری چیزوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاؤ ٹو ہیلپ پیپل. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ KFC جو ہے وہ لوگوں کی مدد کے لیے آگے اور 365 ڈیز آپ یہ سوچیں کہ وہ لوگوں کی اسپیشلی جو ضرورت مند ہیں ان کی جو ہے وہ خدمت میں, ان کی خدمات میں جو ہے وہ فلاحی سرگرمیوں میں اس وقت وہ جو ہے نا کام کرتے رہتے ہیں. تو ہماری بھی بڑی رسپانسبلٹی آ جاتی ہے کہ جب ہم بڑے اداروں کو, بڑے لوگوں کو, اور ایسے آپ دیکھیں کتنا بڑا ایک نام ہے KFC اور وہ کس طرح سے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں, تو ہمیں بھی شامل ہونا چاہیے. دیکھیے ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جو ہیں آپ کے پاس بہت سارا پیسہ تو آپ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اگر اپنا کوئی پروفیشن بھی, آپ اس پروفیشن کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ وہ جس طرح سے آپ بے شک یہ لے لیں کہ ایجوکیشن ہے آپ کے پاس, آپ ایجوکیشن دوسروں تک پہنچائیں. آپ کے پاس کوئی ہنر ہے, آپ وہ ہنر دوسروں تک پہنچائیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا طریقہ ہوتا ہے دوسروں کی ہیلپنگ ہینڈ ہونے کا یا خدمت کرنے کا. سو آئی تھنک آپ کو بھی اس طرح سے شامل ضرور رہنا چاہیے. اور ابھی ہم جاتے ہیں بریک کی جانب, اور بریک کے بعد ہم آپ سے پھر ملیں گے. سو یو آل اسٹے ود اس. اور جی ایک بار پھر واپس موجود ہے اور ہمارے ساتھ ہیں شیف فبیہ. اور شیف فبیہ نے یہ دیکھیے گا ذرا سا کلر دکھاتے ہیں نا یہاں پہ, یہ دیکھیں یہ ذرا کیسا مزیدار کلر آیا ہے اس کا. اور یہ جو ہے یہ کرسپی بھی ہو گیا. صرف کچھ نہیں, پیٹا کو آپ نے کٹ کیا ہے, اس کو اسکوئرز بنا دیے ہیں اور اس کو شیلو فرائی کر دیا ہے اور اس میں اولیو آئل میں ہے نا, اتنا سا آئل لیا. اچھا اولیو آئل کی خاص بات یہ بھی ہوتی ہے کہ جو اولیو آئل جو کوکنگ کے لیے اسپیشلی جو یوز ہوتا ہے اس کو آپ 1 ٹی اسپون بھی ڈالیں, میں تو پوری ہانڈی بنا لوں. بالکل ایسی تیل کی بچت کرتے ہیں ہم, بالکل تیل کی بچت کرتے ہیں. اس کو مجھے آن کریے دیجیے ہلکا سا. چکن ہمارا ڈن ہے. آج ٹائل نے بڑی لائف نا آسان کر دیا, نا ماچس کا خدشہ نہ کسی اور چیز کا, اور تھوڑا سا یہ آن ہو سکتا ہے, ایزیلی آن بھی ہو سکتا ہے. اور بچوں کے لیے بھی, جو چھوٹے بچے نا ہمارے ساتھ, ان کے لیے بچانے کے لیے ہے نا, ٹھیک ہے نا, بالکل ایسے چھوٹا سا بچہ ہمارے ساتھ, بالکل ہم بچا کے رکھتے ہیں. اچھا جی فائنل کر لیتے ہیں. اچھا وہاں پہ میں نے صرف امرود لیے تھے, ہلکا سا بٹر لیا تھا. اب بٹر میں میں نے جو ہے وہ اس میں امرود کو سوتے کر کے اس کے بعد تھوڑا سا اس میں واٹر ڈال کے اس کو نرم کرنے کے لیے رکھ دیا. بالکل. تو یہ جو ہے یہ آپ دیکھیے گا یہاں پر یہ اپنا جو ہے یہ سافٹ ہو ہی جا رہا ہے, اور اس کے بعد جب اس کا شیک بنے گا تو کتنا مزے کا شیک بنے گا. یہ اسموتھی بنائیں گے انشاءاللہ, دیکھتے ہیں پھر کیسی بنتی ہے. اچھا جی چلیں یہ ڈن ہو گیا. ایک اچھا سا نائس سا براؤن سا کلر آ جانا چاہیے, ویری نائس, جو کہ آ گیا ہے ہمارے پاس. ٹھیک
और इसमें भी सिर्फ ऑलिव ऑयल यूज किया है ना? इसमें जस्ट सिर्फ ऑलिव ऑयल यूज़ किया है, क्योंकि एक थोड़ा सा कह लें कि आप हमारे पास हैं तेल और पकोड़े और दूसरी जगह की हाँ, चीज़ें, हाँ। लोग मोस्टली नहीं खाते तेल और पकोड़े और चीज़ें जो है ना, वो दे वांट के आप जो है वो बस हेल्दी खाएं और अच्छा खाएं, तो ये उनको थोड़ा सा जस्ट मैंने इसके ऊपर कट्स लगाएं। डू यू वांट ठीक है? इसको पकड़ने के लिए? हाँ ये मुझे, थैंक यू। तो ये मैंने सिर्फ इसके ऊपर इसलिए कट्स लगाएं ताकि ये अच्छा सा हो जाए। थोड़ा सा हम इसकी आज गार्निश भी कर लेंगे ना, एक लुक भी आ जाएगा। एक लुक भी आ जाएगा। ठीक है, अच्छा, बड़ा अच्छा है कि आपने ग्रिल उस पे रखा प्लेट पे, मतलब आपने सैलड रखा, ऊपर आपने ग्रिल ग्रिल का रखा, हाँ, एक वो रखा। और चिकन, उसके बाद फिर आप इसे इजीली खा सकते हो। बड़ा सैलड यार, दिस इज सो गुड। तो ये अच्छा, हमारे अमरूद भी बिल्कुल सॉफ्ट से हो गए। हाँ ठीक है, तो अब हम बस इसको अपने जग में डालेंगे और फिर इसके बाद हम एक स्मूदी बनाते हैं। ठीक है, अच्छा ये सैलेड हमारी डन हो गई है, तो इसको हम यहाँ रखते हैं। एक हमारी गार्निश रेडी है। ठीक है, और गार्निश ये हमारी इसके साथ बिल्कुल ठीक। और बड़ा अच्छा रहता है जो पोमोग्रेनेट आप जब डालते हैं, अनार, एक इसका फ्लेवर टेस्ट बड़ा मजे का आता है सैलेड के साथ ना। अच्छा मैं ज़रा, और दूसरी ये भी चीज़ कि इसमें साथ में और दही भी सर्व करेंगे। दही एज अ सॉस भी यूज़ कर सकते हैं, यू नो, इट इज़ सो गुड कि आपके जब साथ में दही होता है, दही एज अ सॉस भी यूज़ करते हैं, विच इज़ रियली रियली गुड, विच इज़ रियली रियली हेल्दी। अच्छा, और उसके साथ साथ जो है आपको ये भी बताएं कि जब हम बात करते हैं फ्रूट ऑयल की भी, तो फ्रूट ऑयल हमारे लिए इतना आसानियाँ लेकर आए, ख़वातीन के लिए तो कहते हैं बहुत आसानी, क्योंकि आपके जो अप्लाइंसेस हैं वो इजी टू यूज़, और दूसरा ये कि आपके लिए बहुत अच्छे हो कि वो हमेशा आपका साथ देते हैं। तो ये आपके अपने लिए है कि जो ख़वातीन देख रही हैं, बिकॉज मी एंड फबिया वी आर वेरी हैप्पी विद फूड ऑयल, तो हम आपके चेहरों पे वही खुशी देखना चाहते हैं जो हमारे चेहरों पर हैं। सो हमेशा जो है मैं तो फूड ऑयल को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ जी। अच्छा जी, ये हमारी स्मूदी का जैसे सॉफ्ट हो गया, तो हम इसमें बहुत लाइट सी ब्लैक पेपर डालेंगे, हल्की सी। ग्रेट। ठीक है, ताकि थोड़ा सा आप लोगों को स्पाइस का लगे पता, थोड़ी सी स्मूदीज के लिए हल्का सा पिंच ऑफ सॉल्ट, ठीक, जस्ट वन अ पिंच ऑफ सॉल्ट। ठीक है, और ये हमारी डन हो गई है। इसकी आपको एक फ्लेवर और एक अरोमा अच्छा मिलता है। ठीक है, अब हम इसको गरम गरम ही ऐड इसको हम ठंडा भी कर सकते हैं, यानी गरम ही सही नहीं है? हम ठंडा कर सकते हैं, वैसे मोस्टली हो जाता है, लेकिन ये है कि हम इसलिए जो है वो इसको नहीं कर रहे अभी फिलहाल, कि हमारे पास जो है वो चीज़ें एक तो जल्दी है, दूसरा ये कि खाली जो पूछ अमरूद कर है, सकते हैं ना। हाँ कर सकते हैं, पर अमरूद जो है ना थोड़ा सा हार्ड होता है, तो अगर आप उसको गरम गरम में ही जल्दी से सौते कर लेंगे ना, तो इट विल बी कि वो बहुत नाइसली ब्लेंड हो जाएगा। ओके, ठीक है, तो ये हमने डाल दी शुगर, मैंने हाफ कप शुगर ली थी। ठीक है, ठीक है, और हम इसके साथ ऐड करेंगे थोड़ा सा मिल्क। ठीक है, पहले इसको ब्लेंड कर लेते हैं। चलें जी, ये डन हो गया। अब हम आ जाते हैं, चलें जी, नाजिया ग्लासेस ले आई हैं बहुत खूबसूरत से, दो हमारे पास। ठीक है, ठीक जी, ये कर देते हैं। ठीक है, अच्छा, अब जस्ट हम सैलेड को फाइनल कर देते हैं पहले, उसके बाद फिर हम इसको स्मूदीज में बात करते हैं। ठीक है, सही है। चलें, तो ये हम इसमें और क्रंच के लिए अच्छा, इसको भी फिर मिक्स कर लेंगे साथ ही? इसको बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। अच्छा, जिन लोगों को थोड़ा सा क्रंच पसंद है उनके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, और एक क्रंच रहता है, आप बस इसको ये है कि आप उसी वक्त बनाएं और उसी वक्त उसको खा के आप लोग मतलब फ़ौरन से वो करेंगे ना, तो ट्राई करते हैं, तो ये बहुत एक अच्छा सा एक क्रंच भी देता है। तो इट विल कि हाँ, ये कोई हमने बहुत ही कोई फास्ट फूड टाइप की जो कहते हैं ना लोग के जी, बर्गर, पिज़्ज़ा, फ्राइज़ और थिन क्रस्ट पिज़्ज़ाज और समथिंग, तो ये इतना अच्छा फ्लेवर देता है। इवन पीटा रैप्स का जो है वो आजकल उसमें भी आप ऐड कर सकते हैं। दिस इज आल्सो सो नाइस, सच अ ब्रिलियंट आइडिया आई मस्ट से। तो हम बस सिर्फ हमने जो यूज किया, थाइम यूज किया जी, काली मिर्च और नमक, दैट्स इट। काली मिर्च, नमक, थाइम, उसके साथ हमने इसको डिज़ल किया। इसमें आप सावरनेस के लिए लेमन जूस भी डाल सकते हैं, बट मैं इसलिए नहीं डाल रही क्योंकि मैंने जो है वो चिकन के साथ सोया सॉस यूज़ किया है, तो उसमें ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है, तो जस्ट हम चिकन के साथ खाएंगे तो वो टेस्ट को
बैलेंस कर देगा। ठीक है, ठीक है, ये हमारी जो है वो सैलेड डन हो गई है, बस जस्ट इसको गार्निश करेंगे। उधर से हम उसको भी देख लेते हैं। ठीक है। ठीक है, और अभी जो है आप ये भी बताएं कि जब हम बात करते हैं फतोश की, फतोश सैलेड है कहाँ का वैसे ये? फतोश सैलेड है लबनान का बेसिकली। ओके। लेबनीज लोग खाते हैं इसी तरीके के दही के रायते के साथ। जो हमारे लिए रायता कहलाया जाता है, उनके लिए उनकी सॉस कहलाई जाती है। जस्ट दे 1 बाइट वो सैलेड के लेते हैं और 1 बाइट वो योगर्ट का लेते अच्छा, हैं, योगर्ट का लेते ताकि हैं, वो उनके लिए ओके। बिल्कुल ही फुलफिल है। एक डाइट रेसिपीज भी हो जाएगी हमारी पाकिस्तानी बहनों के लिए, हाँ। और एक जो है वो हेल्दी है, फुल फिलिंग है। अच्छा, ऐसा करते हैं, ठीक हम बाकी रेसिपी कंप्लीट करते हैं, लेकिन ठीक एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं। सो यू ऑल स्टे विद अस। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आज शेफ़ फबिया ने बहुत मज़े की डिशेस बनाई। ज़रा एक बार फिर आप रिपीट कर दें डिशेस। हाँ जी, आज हमने बनाया है फतूह सैलेड। बेसिकली लबनान का सैलेड होता है, बट वेरी हेल्दी एंड वेरी फॉटफुल। आपको खा के ऐसा लगता है कि जी आपने तकरीबन 2 प्लेटों की बिरयानी खा ली है। तो ये आपको थोड़ी सी हैवी सैलेड है, पर आपको लगती है उस वक्त खाने के लिए, पर ऐसा है नहीं। हमने उस सैलेड में जो है वो अपने पास जो भी नॉर्मल वेजिटेबल्स होती हैं हमारे पास, टमाटर, प्याज, खीरा, लेटस और आइसबर्ग लिया था हमने। उसके साथ मैंने जो ऐड किया है वो किया है रेडिश। जो रेडिश आजकल आ रही है वो बहुत आपके लिए फ़ायदेमंद होती है, फॉर डाइजेस्ट, फॉर स्किन, फॉर हेयर्स, हर चीज़ के लिए आपके लिए पास रेडिश बहुत जो है वो यूज़फुल कहलाती है। तो उसमें हमने रेडिश डाली है और हमने पीटा ब्रेड को छोटा छोटा जो है वो चॉप करके उसके बाद हमने उसको हल्का सा शैलो फ्राई किया था फॉर क्रंच। उसके साथ मैंने, आप देख रहे होंगे कि मैंने चिकन के फिले थे, उसको जस्ट ऑलिव ऑयल में मैंने नमक और काली मिर्च लगा के थाइम लगाया था, और उसके साथ हमने उसमें थाइम इसमें लगाया था, हमने सैलेड में डाला था। थाइम हमने दोनों में डाला था क्योंकि थाइम का एक प्रॉपर फ्लेवर होता है ना, तो हमने थाइम उसमें डाला था। और उसके बाद हमने उसको बस सोया सॉस के साथ सौते करके उसको डन कर लिया। ठीक है, और अब इसमें एक फ्रूट भी ऐड होता है, तो आपकी अपनी चॉइस है। वैसे फ्रूट आज का सीजन अनार का सीजन है, तो मैंने अनार के सीजन के साथ गार्निश किया। बेसिकली अनार का सीजन है नहीं, लेकिन वो अब आ गया है। अब तो दूर दूर तक सीजन चल रहे होते हैं। ऑरेंज जो हमने कभी सोचा भी नहीं था कि हम फरवरी मार्च में और ऑरेंज यूज करेंगे, लेकिन अब जो है अब तो मई तक चल रहे होते हैं ऑरेंजेस, तो इट्स लाइक ठीक है। तो वो अब उसमें, और उसके साथ हमने एक योगर्ट का एक टाइप डिप बनाया है, जिसमें हमने जस्ट जो है वो सॉल्ट, पेपर और थाइम ही हल्का सा यूज किया है, ताकि वो आपके सैलेड के साथ बैलेंस कर जाए। इधर हमने बनाया था, हमारा आज अमरूद था हमारे पास, तो हमने कहा एक फ्रूटीफुल थोड़ा सा कुछ चीज़ होनी चाहिए, तो हमने इसकी स्मूदी बनाई है। अमरूद को पहले हमने उसके बीज निकालने चाहिए, क्योंकि वो थोड़ा सा आपको पीने में वो आते हैं ना, तो हमने अमरूद को थोड़ा सा बटर के साथ सौते किया, उसको मेल्ट होने के लिए रखा, और उसके बाद उसमें हमने, जब वो अच्छे से नरम सॉफ्ट हो गए, तो हमने उसको ब्लेंडर में डाल के मिल्क और शुगर के साथ थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया। अब हम इसमें थोड़ी सी क्रीम और थोड़ा सा 1-2 चीज़ें और ऐड करेंगे, तो फिर ये डन हो जाएगा। ओके, सही है। तो यहाँ पर मैं ज़रूर ये बताऊँ कि जब हम लबनान की बात करते हैं, वहाँ पर इफ्तारी कैसे होती है, तो उनकी इफ्तारी में वो लोग एक तो वही लबन जो हम वो होता है, लस्सी होती है जो हम लस्सी कहते हैं, वो इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है, और ज़्यादातर वो लोग नमकीन इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा ये कि जो आपने फतोश सैलेड बनाई है, उनके इफ्तारी में ज़रूर होता है, ज़रूर शामिल होता है। और इसके साथ साथ उनके मीठे में फिर जो है फिर कुनाफा वगैरह वो लोग यूज़ कर रहे होते हैं, जिसमें चीज़ देखे मैं हर इंग्रेडिएंट तकरीबन जो है मैं नोट कर रही थी कि उनके खानों में। और स्पेशली जैसे आपने दही की बात की, तो दही तो इस रीजन में, चाहे टर्की है, चाहे वो लबनान, इंडोनेशिया, इवन ये सऊदिया, हर जगह दही का इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल। सो दीज आर सच इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं, जो हम आपको साथ साथ शेयर करते भी चले जाते हैं और बता रहे होते हैं कि दुनिया भर में भी आखिर क्या हो रहा है। जी, तो अब ये रेसिपी जो है ये भी तैयार हो गई है। इसको करते हैं फाइनल। हाँ, ठीक है, थोड़ा सा इसको मजीद ब्लेंड होने की ज़रूरत थी, तो हम इसको अच्छा, ये हमारी स्मूदी बिल्कुल डन हो चुकी है। इसमें हम देंगे आज एक थोड़ा सा ट्विस्ट। अब क्या देने वाले? नाज़िया गेस्ट करेंगी कि क्या ट्विस्ट हो सकता है। देखो, ट्विस्ट मुझे यहाँ पर तो कोई भी चीज़ ट्विस्ट वाली नज़र नहीं आ रही है अभी तक। तो
देखिए मीठे में कोई भी स्पाइस का ट्विस्ट देना जो है ना वो cinnamon तो नहीं डालने वाली कहीं? नहीं, सिनेमन स्पाइस नहीं है। सिनेमन जो है वो मीठे के लिए ही बना गया है। हाँ, हाँ। हम इसमें इसकी डाइजेस्ट के लिए, क्योंकि अमरूद है खुद इट सेल्फ डाइजेशन वो है, हाँ हाँ तो हम जो है वो उसको इससे जरा कंपेयर करेंगे और बताएंगे कि जी मिंट के साथ इसका फ्लेवर कैसा लगता है। अच्छा जी, तो हम ठीक इसमें मिंट ऐड करेंगे। मिंट तो सब्जी हो गई है बहन, तो फिर अब इसमें मिंट के साथ ही बड़ा मज़े का लगेगा। वैसे वैसे इसमें हम वैसे भी मिंट अगर थोड़ा सा मिक्स कर लें, अगर ब्लेंड कर ले तो भी टेस्ट अच्छा आएगा या नहीं आएगा? नहीं, ब्लेंड करने से ये होता है कि थोड़ी सी करवाहट आने का दिल होता है, बहुत right. मिनिमल सा कि आप बस हल्के से चंक्स आए, ताकि वो एक पता लगती है ना छोटी सी चीज़ कि हाँ यार इसका भी बहुत लाइट सा टेस्ट आ रहा है। तो हर चीज़ अपनी क्वांटिटी और क्वालिटी के हिसाब से बिल्कुल चंक साइज है, बिल्कुल हाँ, ताकि हल्का सा एक फ्लेवर आए तो मजे का चंक्स लगे। यूज किए हैं, ठीक है, क्योंकि स्मूदीज जो हैं वो हर जगह की बनती रहती हैं, खाई जाती हैं, बताई जाती हैं, तो सब कहते हैं मोस्टली कि जी डिफरेंट क्या है। हाँ, तो डिफरेंट ये रहा हमारी स्मूदी कि हल्का सा ये ट्विस्ट बहुत ही मजे का लगता है। ठीक है। और ये हमारी जो फतू सैलेड है, हमने ये अपना ग्रिल चिकन को स्पाइस करके रखा था, हम इसको एक इस तरह लुक से दे देंगे, लुक ऐसा। दे देंगे इस तरह से। और एक ये मैंने कुछ पीसेस इसको कट कर लिए थे, तो ये पीसेस हम इसको इस तरह कर लेंगे, इसके ऊपर ठीक add है। on और कर देंगे, फाइनली हम इसको ऐड ऑन करेंगे हमारा, ठीक है जी। मैं बिल्कुल देसी तड़का यूज़ कर रही हूँ हाथों से, ठीक है, ताकि ये थोड़ा सा आपको कलर के लिए फुटफुल लगे, हाँ, सही है। ठीक है। तो ये अब कहा जाएगा कि जी ये क्या बता दी गई है या बना दी गई है, पर ये है कि फ्रूट देख के बच्चे भी इसको खा सकते हैं आसानी से। कहेंगे कि जी कुछ बच्चों के फेवरेट होते हैं, अनार तो खैर मौसमी हर एक का फेवरेट होता है, पर ये है कि अच्छा, हल्का बाल सा बच्चे हमने बड़ा इरिटेट होते हैं इसके जो बीज होते हैं उससे कि जी हाँ मुंह में वो आ बीज आ ये रहे हैं, यही वो आ रहा तो है। ये तो है कि बच्चों को हमेशा आदत दिलानी चाहिए कि वो जब भी जो है अनार भी खा रहे हैं तो वो उसे जो है अच्छी तरह से च्यू करके उसका बीज बेशक आप जो है आप फेंक लें, और वो भी बेहतर है। बाकी ये है कि जो इसका लोग अक्सर जूसेस के ऊपर बड़ा वो कर रहे होते हैं कि जूसेस हमें पीने चाहिए। देखिए जूसेस ठीक है, आपके जो रमज़ान है, इफ्तार है, उसमें तो समझ आता है, लेकिन नॉर्मल डेज़ में एकदम से आप इतना ज़्यादा सोचें, आप एक अनार में आप 2 ग्लास आपके बन रहे हैं तो या 1 ग्लास बन रहा है एक अनार में, तो आपने एक साथ पी लिया और आपने फाइबर नहीं उसके साथ लिया। सो यू हैव टू हैव फाइबर। अच्छा, यहाँ की जो बहुत सी लेडीज़ जो हैं वो रमज़ानों में मैं देख रही होती हूँ कि जी जिम्स पे ऑफर आ जाती है, एडमिशन फ्री हो रहा है, तो डाइट है, तो ये है, क्योंकि हर कोई अपना वेट लॉस करने में चक्कर में लगा होता है क्योंकि रोज़े हैं। तो रमज़ान के डाइट के हिसाब से भी दिस सैलेड इज़ वेरी फूडफुल और वेरी यूनिक। ज़रा यहाँ रखें तो ये क्लियरली बड़ा प्यारे तरीके से भी नज़र आएगा, ठीक है ना? यहाँ रख देते हैं। अच्छा, यहाँ पर हम थोड़ी सी बात करेंगे जब हम बात करते हैं कि खिदमत के हवाले से, और हम कहते हैं कि हमें लोगों की हेल्प करनी चाहिए, तो हेल्पिंग हैंड के लिए सीरियसली बताऊं कि आप कहीं ना कहीं कोई ना कोई सोशल वर्किंग ज़रूर करें। और मैं KFC को तो बहुत अप्रिशिएट करती हूँ। स्पेशली मैं आपको ये बताऊं कि KFC ने क्रिकेट के ज़रिए तालीमी मौक़े पैदा करने के लिए Score6 स्कॉलरशिप भी मुतारिफ कराई। इस प्रोग्राम के तहत जब भी कोई खिलाड़ी छक्का लगाता है तो KFC ऑरेंज ट्री फाउंडेशन के ताउन से एक तालिब इल्म को आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप भी फराहम करता है। तो अब तक इस प्रोग्राम के ज़रिए 200 से ज़्यादा तलबा को तालीम की रसाई जो है वो दी जा चुकी है। तो आप ये सोचें कि कितना बड़ा ये अहम, मैं कहती हूँ ये तालीम जो है ना, इससे सदका जारिया, एंड स्पेशली ये वो एसेट है, किसी पैसे की ज़रूरत नहीं है, वो एसेट है जो कभी ख़त्म नहीं होगा। और आप जितनी मेहनत करेंगे, जितना काम करेंगे अपनी एजुकेशन के हिसाब से, आपको जो भी आपको ज़रिया आमदनी होगी वो देखें आपके लिए आपकी ज़िंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन तरीका है, बेहतरीन ज़रिया है। और थैंक यू सो मच शेफ़ अबिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ी ही मज़ेदार रेसिपी आपने बनाई है। और इसके साथ ही हम शेफ़ अबिया से तो इजाज़त लेंगे, लेकिन जाएंगे ब्रेक की जाने। ब्रेक के बाद हम आपसे मुलाकात करेंगे इफ्तार लाउंज में। सो यू ऑल स्टे विद अस।
जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं मरहबा रमज़ान में। अब हम इफ्तार लाउंज में हैं और हमारे साथ दो बहुत ही अहम गेस्ट मौजूद हैं जिनसे हम बात करेंगे, जिनके साथ हम बात करेंगे आज के टॉपिक के हवाले से। और आज का हमारा टॉपिक है इज़्ज़त नफ्स। जैसा कि आप जानते हैं कि इज़्ज़त नफ्स हमारी अपनी पूरी लाइफ के लिए, हमारी सेल्फ एस्टीम, हमारी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ये सिर्फ रिस्पेक्ट एक अपनी इंडिविजुअल की रिस्पेक्ट नहीं होती है, ये रिस्पेक्ट हमारे माशरे की होती है, ये रिस्पेक्ट हमारी फैमिली की होती है, ये रिस्पेक्ट हमारे अपने रिलीजन की होती है। तो हम बात करेंगे, हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद है पहले मैं उनका तारुफ करवा दूं। हमारे साथ हैं इस वक्त हिरा शब्बीर, पोइट हैं, एजुकेशनलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। रमज़ान मुबारक। माय प्लेजर, खैर मुबारक। और हमारे साथ मौजूद हैं सीमा रबाब, जो डिज़ाइनर भी हैं, एंटरप्रेन्योर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सीमा, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। रमज़ान मुबारक आपको भी। और हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब मौजूद हैं। जैसा कि आपको मालूम है, इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और माहिर समाजी उलूम भी हैं। अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। और बात जब हम करते हैं सेल्फ रिस्पेक्ट की, या हम बात करते हैं इज़्ज़त नफ्स की, तो ये बड़ा ज़रूरी इसलिए है कि इंसान जो तख्लीक किया गया, अल्लाह ने उसको बड़ा एक रिस्पेक्ट दी, उसको एक बड़ा अहम अशरफुल मखलूक़ात बनाया। यहाँ पर हमारे लिए और हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो जाती हैं, बहुत हमारे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसा मैंने पहले भी कहा कि हमारे रिलीजन के हवाले से भी, हमारे माशरे के हवाले से भी। आप क्या कहेंगे? पहले मैं आपसे बात करती हूँ हिरा, कि जब हम सेल्फ रिस्पेक्ट की बात करते हैं, हाउ डू यू टेक दिस, बीइंग अ लेडी, बीइंग अ फैमिली पर्सन, और बीइंग लाइक एक वो औरत जो वर्किंग लेडी है? कि आपकी बात को आगे बढ़ाते ही कहूँगी कि जैसे कि अल्लाह ताला सूरह इसरा में इरशाद फरमाता है कि हमने बनी आदम को इज़्ज़त दी, तो ये जुमला ही हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि जब अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें इज़्ज़त दे रहा है और तमाम मखलूक़ात में अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा हमें दिया गया है, तो हम पर ये ज़िम्मेदारी है कि हम अपनी खुद के अंदर की जो हमारी खुदी है उसको पहचानें। खुद एतमादी हमारे अंदर अगर होगी तभी हमारे अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट दूसरों को भी नज़र आएगी और हम इज़्ज़त और वक़ार के साथ ना सिर्फ अपनी फैमिली में बल्कि माशरे में भी जी सकेंगे और अपना एक मकाम पैदा कर सकेंगे। बिल्कुल। अच्छा, इसकी इम्पोर्टेंस सीमा कितनी ज़्यादा आती है? आपको क्या लगता है कि जब इंसान की अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, और अब हम उसकी बात कर रहे हैं, इज़्ज़त नफ्स की बात कर रहे हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, आपको क्या लगता है इसकी कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस होती है? इसकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। ज़ाहिर बात है, जब आप अपने आप को अहमियत नहीं दे रहे होंगे और फर्स्ट प्रायोरिटी आपको अपना खुद ही है, खुद अपने आप को इस तरह अपेयर करना सबके सामने, और ये कि तो फिर ये है कि बाकी लोग भी इज़्ज़त करेंगे आपकी। मैं एज अ डिज़ाइनर भी यही कहूँगी कि आपकी अपीयरेंस ऐसी हो, आपकी ड्रेसिंग ऐसी हो। ये नहीं कहूँगी कि बहुत एक्सपेंसिव आपने ड्रेस पहना हो, अच्छा साफ़ सुथरा हो और एक अपीयरेंस आपकी नज़र आए कि हाँ आप खुद से प्यार करते हो, बाकी भी आपको फिर रिस्पेक्ट करेंगे, जो कि बहुत ज़रूरी है आपके। ये बड़ी अच्छी बात की। आई थिंक हम लोग जितने हमने बात पहले भी की, उसके हवाले से ये बात बड़ी इम्पोर्टेंट है कि इंसान जब कादी साहब अपने आप को जो है, ये अपने आप का ख्याल रखता है, अपनी खुद की रिस्पेक्ट करता है, अपने खुद से मोहब्बत करता है, तो वो दूसरों के सामने जो है वो कहते हैं ना कि एक सर उठाकर चल सकता है। यहाँ पर उसके लिए लिबास भी आ गया, उसकी एजुकेशन भी आ गई, उसके बिहेवियर्स भी आ गए। जी, मैं गुफ्तगू सुन रहा था अभी इन ख़वातीन की और आपकी भी, तो मेरे जहन में बहुत सारी ज़ाविये, एक हदीस याद आई मुझे। सरवर किश्वर रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो इंसान है उसके लिए दूसरा इंसान आईने की मानंद है। तो जो जिस तरह का सेल्फ रिस्पेक्ट का या फ़र्द की अपनी इज़्ज़त नफ्स का रवैया होगा, वही उस आईने में या दूसरे इंसान में वो देखना चाहेगा या उसका इजहार करेगा वो। तो इट इज़ काइंड ऑफ कम्युनिकेशन फ्रॉम एन इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल एंड इट कनेक्ट्स टू द सोसाइटी। तो सोसाइटी में जब आप अच्छी तरह मिलते हैं, आप किसी को कुछ नहीं दे पाते ना, तो हदीस है ना कि अपने भाई के लिए मुस्कुरा देना भी सदका है, तो कम से कम अच्छी तरह बात तो कर सकते हैं ना।
कम से कम ये तो ख्याल कर सकते हैं कि कोई खातून है तो उसकी रिस्पेक्ट कैसे की जाए, बात कैसे की जाती है, यानी कि मुंह को तक कर बात करते रहें। आई कांटेक्ट का मतलब ये कि रिस्पेक्टफुली अपने कम्युनिकेट करने के बाद आप उस तरीके से रहिए जिस तरह से रहने का इंसानों को अदब सिखाया गया। और कुरान ने जो फरमाया, जिस तरफ आप लोगों ने इशारा भी किया बातों में, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन तक़वीम यानी इतना खूबसूरत बनाया है कि बकौल शायर के कि न समझो खाक का पुतला जमाल किबरिया मैं हूँ। तो खुदा का जमाल इंसान में है, तो किसी इंसान की अगर आप तौहीन करते हैं तो आप खुदा के हुस्न की और खुदा की वो तख्लीक जिसको रब ने बड़े प्यार से बनाया उसकी तौहीन करते हैं। क्या बात है काजी साहब, बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की है। यहाँ पर अक्सर हमने ये भी देखा है कि एक जो हैसियत वाला इंसान होता है वो ज़रा भी उससे थोड़ा सा कम होगा, उसकी हैसियत इतनी ज़्यादा नहीं होगी, वहाँ पर वो अपना रोब भी जमा रहा होता है। चाहे आप ये देख लें कि अक्सर देखिए एक इंसान जो काम कर रहा है, जो मेहनत कर रहा है, वो अपनी जगह पे बेहतरीन शख्सियत है। जो मज़दूर है, चाहे वो वेटर्स होते हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है उनको डिसरिस्पेक्ट भी अक्सर कर देते हैं लोग। ये क्या तुम खाना लेकर आगे हो? एक चीज़ होती है कि आप उसे आराम से भी कह सकते हैं कोई बात कि आपकी चीज़ सही नहीं है, आपने। और मैंने देखा है लोगों को, ये नहीं कि हम ये कहें कि नहीं ऐसा हो नहीं सकता, देखा है बड़े प्यार से भी लोग बात करते हैं, लेकिन ऐसे भी लोग देखे हैं कि जिनको परवाह नहीं होती है लोगों की, ह्यूमैनिटी की परवाह नहीं होती। इसमें एक बात ही मैं कहना चाहूँगी, इसमें माशरे का बड़ा अहम किरदार है। माशरा जो आपको सिखाता है ना, लोग वही एक्सेप्ट करते हैं। आपके ड्रामे हो गए, सोशल मीडिया हो गई, जो कुछ आप इस पर देख रहे हैं आप उसको तेज़ी से अडॉप्ट कर रहे हैं। तो जो इज़्ज़त देने का रुझान है वो कम होता जा रहा है। कहते हैं इंसान के पास जो कुछ होता है खुद, वही वो दूसरे को देता है। अगर आप खुद की इज़्ज़त करते हैं, अपनी इज़्ज़त नफ्स को पहचानते हैं, सामने वाले को इज़्ज़त देते हैं, तो डेफिनेटली वो भी आपके साथ इज़्ज़त से पेश आएगा। तो ये तमाम चीज़ें रिफ्लेक्ट करती हैं कि आपकी सोसाइटी कैसी है और किस तरफ जा रही है। अच्छा, अक्सर ये भी होता है ना, जिस तरह मैंने कहा ना कि कोई आप वेटर्स वगैरह होते हैं, अगर उनके साथ आप उनको इस तरीके से ट्रीट कर रहे होते हैं जिस तरह वो जो है आपके लिए कोई आपके गुलाम है, जबकि दे आर वर्कर्स, दे आर एक्चुअली वो काम कर रहे हैं, वो मेहनत कर रहे हैं। वहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि ये या पर तो उन लोगों की तरबियत नहीं हुई हुई है जो बदतमीजी से बात करते हैं। करना चाहती हूँ, हाँ, क्या कहेंगे? क्योंकि घर की तरबियत से भी, पेरेंट्स से भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। आपके घर में वो माहौल जिस तरह का होता है, अगर पेरेंट्स आपके हैं आपस में भी एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं तो बच्चा डेफिनेटली वो नोट करता है, देखता है, उसी से सीखता है, तो वो बाहर भी इसी तरह ही वही बिहेवियर रहता है। तो ये है कि बच्चों की तरबियत पेरेंट्स से और घर से ही शुरू होती है। और यही चीज़ हम ये देख रहे होते हैं कि वही बच्चे वो भी देख रहे होते हैं, वही फॉलो कर रहे होते हैं। इस पर हम मजीद बात करेंगे, लेकिन जाएंगे ब्रेक की जानिब। ब्रेक आप पे मिलेंगे, हमारे साथ ही रहें। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं मरहबा रमज़ान में, और इफ्तार लाउंज में हमारे साथ जो मेहमान है बहुत इंपॉर्टेंट बातें आपको बता रहे हैं इज़्ज़त नफ्स के हवाले से। वेरी इंपॉर्टेंट, हमें समझना पड़ेगा, हमें अपने आप को रिस्पेक्ट देनी होगी, हमें माशरे में दूसरों को रिस्पेक्ट देनी होगी। और हमें देख रहे होते हैं कि जिस माशरे में आप अपने इर्द गिर्द लोगों को भी रिस्पेक्ट देते हैं ना, वो कौम, वो कंट्री बहुत ज़्यादा आगे बढ़ती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वो एक दूसरे का ख्याल रख रहे होते हैं कि मुझे इसका भी ख्याल रखना है, ये भी आगे बढ़े, मुझे उसका भी ख्याल रखना है, वो भी आगे बढ़े। वहाँ पर जेलसी चीज़ें सब आप अपना माइनस करके आप एक मुल्क के लिए सोच रहे होते हैं, तो जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, अभी हम बात जो कर रहे थे फैमिली के हवाले से, कि बच्चों को सिखाने के हवाले से, क्योंकि आप हिरा एजुकेशनर्स भी है, तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह से बच्चों को जो एजुकेशन दी जाती है। एंड अगेन जहाँ पे टीचर्स का बड़ा काम होता है कि वो बच्चों को रिस्पेक्ट के साथ जो है पढ़ाएं, ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट है। जी बिल्कुल, घर के बाद जो बच्चा सबसे पहले जहाँ जाता है वो स्कूल है, और सबसे पहले उसका जो वास्ता पड़ता है माँ बाप के बाद वो एक टीचर ही होती है। तो एक टीचर पे इस हवाले से बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है कि वो बच्चे को किस तरह डील कर रही है। बच्चे की सेल्फ रिस्पेक्ट उसी एज से डेवलप होना शुरू होती है। बहुत से टीचर्स हमारे इस तरह से भी करते हैं कि
غیر ضروری الفاظ استعمال کرتے ہیں، ان کو بلانے میں، ان کو مخاطب کرنے میں کچھ ایسے الفاظ استعمال کر لیتے ہیں جو ان کے ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ پھر گھر جا کے بھی وہی چیزیں سیکھتے ہیں، کیونکہ ٹیچر کا جو امپیکٹ ہوتا ہے نا وہ بچے پہ سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ بچے آئیڈیلائز کرتے ہیں، پوری پرسنالٹی کو دیکھتے ہیں ٹیچر کی، اس کی ڈریسنگ کیسی ہے، اس کے بولنے کا انداز کیسا ہے، تو اس حوالے سے بہت زیادہ ذمہ داری ٹیچر پہ ہوتی ہے۔ اور میں یہاں ایک بات اور یہ کہوں گی کہ ہمارا جو پبلک سیکٹر ہے اس میں جو ہماری لوکیلٹی آتی ہے وہ ان کے جو والدین ہوتے ہیں وہ اتنے لٹریٹ نہیں ہوتے، تو یہاں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ٹیچرز اس طرح سے بچوں کو لے کے چلے کہ وہ جا کے اپنے والدین کو بھی سکھائیں اور ایک اچھا ماحول بنانے کی کوشش کریں جو کہ پورے معاشرے پہ اثر انداز بالکل، کیونکہ بچے کو بھیجا اس لیے جاتا ہے کہ وہ تربیت حاصل کرے، تعلیم حاصل کرے۔ ہو سکتا ہے کئی والدین ایسے ہوتے ہیں جن کی اپنی تعلیم نہیں ہوتی ہے، تو پھر کس طرح سے وہ بچہ سیکھے گا؟ تو وہاں پہ بہت بڑا جو ہے نا استاد کی ذمہ داری ہو جاتی ہے۔ تو ہم استاد سے ہی پوچھیں گے یہ رسپانسبلٹی ذرا آپ بتائیے گا۔ ویسے تو اس معاشرے میں ہر فرد اس بات کو سمجھتا ہے جو آپ باتیں کر رہے ہیں کہ اگر اچھے ماں باپ ہوں تو ایک خوددار نسل پیدا ہوتی ہے، کیا بات ہے، بالکل۔ اور اگر غیر ذمہ دار معاشرے میں غیر ذمہ دار ماں باپ ہوں تو اس کا اثر آنے والی نسلوں میں پڑتا ہے۔ ہمارے یہاں بدنصیبی یہ ہو گئی کہ ہم نے ظاہر کو زیادہ توجہ کے ساتھ ویلکم کیا ہے، خوش آمدید کہا ہے، جو اندر کی ذہن کی پاکیزگی ہے، کیونکہ جو عزت نفس ہے وہ اندر سے باہر آتی ہے۔ جو کچھ آپ سوچ رہے ہوتے ہیں وہ آپ کے چہرے پر آتا ہے، جو کچھ آپ کر رہے ہوتے ہیں اس سے پہلے آپ کے برین سگنلز آپ کو 1,00,000 مرتبہ بائی فریکشن آف سیکنڈز یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تمہیں یہ کرنا ہے یا یہ نہیں کرنا، اور یہ جس طرح سے سوچ رہا ہوتا ہے برین سگنل وہ ووکل کارڈ سے آواز کی صورت میں آ رہا ہوتا ہے۔ اس سسٹم کو اگر ذرا سا ہم پڑھ لیں، اس میں صرف ایک ہی چیز، کسی کے منہ سے گالی نکلتی ہے اور دوسرے کی عزت نفس مجروح کر رہا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے پورے اپنے وجود کی طاقت لگا دی اس بات میں کہ جو بری بات ہے وہ اس تک پہنچاؤ۔ آپ اچھی بات بھی تو پہنچا سکتے تھے نا، کہ جس سے آپ کی عزت بڑھتی۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حدیث ہے اس کا ایک ٹکڑا ہے نا کہ جو بڑوں کی عزت نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں۔ تو ہم میں سے نہیں کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ہے ہی نہیں، کسی کنسیڈریشن میں نہیں ہے۔ تو عزت نفس کے بغیر اگر کوئی جی رہا ہے تو سمجھیں وہ جانور کی موت مر کے جی رہا ہے۔ بالکل، کیا بات ہے، بالکل۔ اچھا، یہاں پر ایک اور چیز بھی آتی ہے کہ ہم جس طرح رسپیکٹ کسی کو دے رہے ہوتے ہیں، کہیں جاتے ہیں، کسی جگہ پر جا رہے ہیں اور وہاں پر ہم کیا پہن کر جا رہے ہیں، جس طرح آپ نے بتایا تھا کہ اپنے آپ کا خیال رکھیں۔ کئی ایسے ہوتے ہیں فیملی ممبرز یا آپ کے دوست، طرح سے وہ کسی ایسی شادی میں جاتے ہیں جو بہت زیادہ حیثیت والے نہیں ہوتے، تو کہتے ہیں کچھ بھی پہن کے چلے جاؤ، کیا فرق پڑتا ہے۔ وہاں پر جو ہے وہ بڑا آئی فیل کہ وہ ڈس رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اس شخص کی جس جگہ پر آپ جا رہے ہیں، جس محفل میں آپ جا رہے ہیں۔ آپ نے ایک جگہ پر اتنا اچھا آپ نے تیار ہو کر گئے ہیں، لیکن وہاں پر آپ یہ کہہ رہے ہیں بھائی کچھ بھی پہن کر چلے جاؤ، کیا فرق پڑتا ہے۔ اس حوالے سے سیما آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، آپ کو واقعی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ وہ ڈسہارٹ نہ ہو آپ کے اس عمل سے۔ ہاں، تو آپ کو ایسی اچھی ڈریسنگ کر کے جانی چاہیے کہ اسے بھی اچھا فیل ہو، اسے بھی اچھا لگے کہ مجھے اہمیت دی ہے، مجھے کچھ سمجھا ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے، بہت اچھا پوائنٹ آپ نے رائز کی ہے کہ یہ ضروری ہے۔ آپ اگلے کو اس طرح رسپیکٹ دے سکتے ہیں، اہمیت دے سکتے ہیں، اچھا اپنی ڈریسنگ کر کے، اچھی طرح بن سور کے۔ یہ نہیں کہ آپ ایسے ہی اٹھ کے چلے جائیں کہیں پر بھی، جو آپ کو پتہ ہے کہ یہ فیل کرے گا۔ اور یہ لوگ جو ہیں جو یہ زیادہ فیل کرتے ہیں، ان کو ہوتا ہے کہ اگلا ہمیں کچھ نہیں سمجھ رہا، تو پھر آپ اس لیے ان کو اہمیت دینی چاہیے آپ کہ یہ تو اتنی جگہ ہر جگہ تیار ہو کر جاتے ہیں، یہاں ان کو کیا ہو گیا۔ اچھا، پھر وہ فیل بھی کرتے ہیں شاید ہم اتنے حیثیت والے نہیں تھے اس لیے ایسا ہو کر آئے۔ تو یہ آپ نے ان کی آپ کو ڈس رسپیکٹ کیا۔ بالکل، یہ کہتے ہیں کہ وہاں پر آپ کا خیال رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھیں ویسے بھی ہمیں جو ہے اپنے آپ کو صاف ستھرا اچھا لباس پہن کے، سیما کی بڑی اچھی بات ہے، ضروری نہیں مہنگا لباس ہو، اچھا لباس ہم کہتے ہیں پہن کر آپ ضرور جائیں۔ اور کئی جگہ تو میں نے ایسے دیکھا ہے کہ ایک ہی لباس کو وہ واش کر کے رکھتے ہیں، اس کو صاف رکھتے ہیں اور کہتے ہیں ہم دوبارہ سے یہی والا پہن کر چلے جائیں گے۔ اس میں کوئی اس میں بری بات نہیں ہوتی۔ برا
صاف ستھرا لباس نہ پہننے سے بہتر ہے کہ آپ ایک لباس رکھیں, اس کو صاف کر کے پہنے, وہ زیادہ اچھا ہے. اچھا دوسری ایک اور چیز یہ بھی آ جاتی ہے, ایک تو یہ تو ہم نے بات کی, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ کئی جگہ پہ ہم نے دیکھا کہ جابس وغیرہ پہ کہیں پہ جاب پہ جاتے ہیں, باسز ٹھیک ٹھاک بدتمیزی اس طرح سے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ سب لوگ بیٹھے ہیں, تم نے صحیح کام نہیں کیا, فائلیں پھینک دی. اب آپ اس بندے کے ذہن میں کیا کیا باتیں لے کر آ رہے ہیں, کیا کیا چیزیں لے کر آ رہے ہوتے ہیں. اور میں نے تو خود دیکھا اس طرح سے کہ کئی باسز ایسے ہوتے ہیں جو اتنی بدتمیزی سے بات کرتے ہیں کہ آپ کا دل کرتا ہے یا تو جگہ کو چھوڑ کے چلے جاؤ, یا پھر آپ بس اس جگہ پہ آپ دوسرے جو لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ مطلب کس طرح سے یہاں پہ بیہیویئرز ہیں. اسی اداروں میں ہم نے دیکھا ہے کہ کئی جگہوں پہ پرابلمس بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں, لوگ ان سے کٹنا شروع ہو جاتے ہیں, لوگ اس جگہ پہ جاب کرنا پسند نہیں کرتے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں اداروں میں بھی تربیت کا ہونا بہت ضروری ہے, باقاعدہ اس کے لیے ورک شاپس ہونی چاہیے کہ آپ کو جو اپنے کمی ہے employees پتہ کو ہے کیسے ڈیل کرنا ہے. ایون باسز کی بھی ہونی چاہیے, بالکل, ان کو بھی بیٹھنا چاہیے ہر ان ورک ایک شاپس کی پہ. ہونی چاہیے کہ آپ کے سراؤنڈنگ جتنے لوگ موجود ہیں جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں, آپ نے اس کو ڈیل کیسے کرنا ہے. دیکھیں بات صرف لباس کی نہیں, آپ کا اخلاق اور رویہ بھی بتاتا ہے نا کہ آپ سامنے والے کو کس طرح کتنی عزت دے رہے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے, وہ کوئی بھی ادارہ ہو وہاں اس طرح کی ورک شاپس کا انعقاد ہونا چاہیے. بالکل, یہ بات آپ نے بڑی اچھی کی. جو اور بھی باہر نکلی ہیں وہ خوشی سے نہیں نکلی, کوئی مجبوری میں ہی نکلی ہیں, تو ضروری ہے کہ آپ ان کی رسپیکٹ کریں. وہ ضرورت مند بھی ہو سکتی ہیں اور ان کا دل نہ دکھائیں. وہ اکثر لوگ جو ہوتے ہیں بہت مجبوری میں نکلتے ہیں, تو ان کی سیلف رسپیکٹ کا آپ کو کیئر کرنی چاہیے, خیال کرنا اور چاہیے. صرف خواتین ہی نہیں, میں یہاں مردوں کی بھی بات کروں, بڑی شکایت ہوتی ہے کہ ہم صرف صنف نازک پہ بات کرتے ہیں. ان کے لیے بھی وہ عزت احترام بہت ضروری ہے. جو باسز ہیں ان کے ساتھ بھی طریقے سے تہذیب سے عزت کے ساتھ پیش آئیں, تو وہ ورک پلیس ان کے لیے ایک ایسا بن جاتا ہے جہاں ان کا دل لگتا ہے کام کرنے میں. ورنہ صبح جب گھر سے نکلتے ہیں تو انسان کا دل ہی نہیں چاہتا کہ میں ایسی جگہ جا رہا ہوں وہاں جا کے مجھے اتنے گھنٹے کام کرنا ہے, تو کوالٹی پھر آتی ہی نہیں. یہ بھی بات ہے, کوالٹی بھی نہیں آتی. اور دوسرا یہ کہ آپ یہ سوچیں کہ پتہ نہیں وہ شخص اس ادارے کے لیے کتنا نیگیٹو ہوتا چلا جا رہا ہے. اس پر ہم بات کریں گے مزید, اور میں ڈاکٹر صاحب سے بھی اس پہ تھوڑے کمنٹس لوں گی, لیکن ایک بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں افطار لاؤنج میں, اور بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی عزت نفس کے حوالے سے کہ اسپیشلی جب آپ جاب کے ایریا میں کام کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پر جب آپ کسی کی محفل میں جاتے ہیں, وہاں پر آپ کسی کو بھی کھڑے کھڑے آپ کچھ بھی کہہ دیں اور آپ یہ احساس نہ کریں کہ آپ کے ارد گرد کتنے لوگ موجود ہیں. بہت ساری چیزیں آتی ہیں جہاں پر آپ کو اپنی رسپیکٹ کا بھی خیال رکھنا ہے اور دوسرے کے بھی رسپیکٹ کا خیال رکھنا ہے. تو میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھوں گی کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ یہ انسان کے ظرف اور مزاج اور تربیت اور پھر اس کے نفسیاتی مسائل کیا ہیں, اس بات کو اگنور نہ کیجیے گا کہ جو شخص گریڈ 17 سے یا 16 سے یا 10 سے اوپر کی طرف جا رہا ہے اور گریڈ 22 تک, الحمدللہ ہم بھی گئے گریڈ 22 تک, تو مطلب یہ کہ لوگ جاتے ہی ہیں سب, تو کچھ چیزوں کا بڑا خیال کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے مزاج میں کتنا تحمل ہے اور کس درجہ آپ اپنے سب آرڈینیٹس کو یا آپ کے ساتھ کے جو کلیگس ہیں یا جو ساتھ میں کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو آپ عزت کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. جتنی آپ عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے اتنی ہی آپ کی عزت ہوگی. اور یہ معاشرہ تو گیو اینڈ ٹیک کا ہے رسپیکٹ کے اندر. اور صحیح بات تو یہ ہے کہ جو اب ہماری اقدار ہیں سوشل ویلیوز اور ایڈمنسٹریٹو ویلیوز, اس کے اندر ڈیٹوریشن آ گیا ہے, تنزل آ گیا ہے, کمی آ گئی ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ چیزیں بجائے بننے کے, آگے بڑھنے کے, ہم ترقی تو کر رہے ہیں لیکن کیا کر رہے ہیں یہ ہم خود جانتے ہیں. لباس کی بات, مزاج کی بات, ہنس کر بات کرنے کی بات, بڑا مسئلہ یہ بھی آ جاتا ہے کہ خواتین ساتھ میں کام کرتی ہیں, اگر وہ مسکرا کے زیادہ بات کریں تب بھی وہ بیچاری مسائل کا شکار ہو جاتی ہے. اور ظاہر ہے کہ کراچی یونیورسٹی کے اندر میں ذمہ دارانہ پوسٹ پر رہا ہوں ہمیشہ, اور جو پوزیشنز تھی میرے پاس 42,000 لڑکے لڑکیاں وہاں پڑھ رہے ہیں, 42,000 میں سے 38,000 لڑکیاں ہیں صرف. تو ہم نے تو ڈیل ہی بچیوں سے کیا, تو ہم نے اپنا ایک ماحول بنایا ہوا تھا. تو میں نے تو اپنی زندگی میں ایک ہی بات سیکھی ہے کہ تم اپنی زندگی کے اندر یہ طے کر لو کہ تمہیں ان کے دل میں اپنے لیے عزت قائم کروانی ہے یا بے عزتی, کیونکہ ایک پل لگتا ہے.
اور مجھے وہ بات یاد آتی ہے کہ جب آپ جاب پہ جاتی ہیں یا آپ کسی جگہ پہ فری لانس کر رہی ہوتی ہیں یا کسی سے آپ انٹریکشن کر رہی ہوتی ہیں، انٹرنیشنل لیول کے اوپر آپ سیمینار کانفرنسز میں جاتے ہیں، ورک شاپ میں جاتے ہیں، تو آپ خود نہیں ہوتے، وہ آپ پورے ملک کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. اس وقت آپ کی آئیڈیالوجی، آپ کا ملک، آپ کا انداز زندگی، آپ کا کھانے کا طریقہ، ان سب چیزوں کو جب ملا کر دیکھتے ہیں نا تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی واقعی اس سے ملنا چاہیے یا اس سے نہیں ملنا چاہیے. وہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے. تو وہ مجھے علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تو عزت نفس بیچ کر پیسے کما لینا کوئی عقل مندی کا سودا نہیں ہے. بالکل بالکل یہ والی بات ہے کہ آپ کس طرح سے، ایک تو ہوتا ہے نا کہ آپ کسی کا جو ہے کسی کے عزت نفس کو مجرور کر رہے ہیں، ایک ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو بھی آپ ڈس رسپیکٹ اپنے آپ کو بھی کر رہے ہوتے ہیں. وہ اس طرح سے کہ آپ کو کوئی ڈس رسپیکٹ کری جا رہا ہے برداشت کر رہے ہیں اس کو. یہاں پر یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے نا ایک خامی ہو جاتی ہے کہ اپنی آپ نے ڈگنیٹی تو اپنی رکھیں آپ. اچھا ایک ڈاکٹر صاحب میں ایک ریسرچ پڑھ رہی تھی اور آپ لوگ کو بتاتی ہوں، ہم جو غصے کی بات کرتے ہیں نا، اس ریسرچ میں نے پڑھا کہ ڈیو ٹو دا ریزن کہ اس وقت پولوشن، کاربن، اس کی وجہ سے نا آپ کے کچھ دماغ کے سیلز ایسے ہیں جس کو وہ خراب کر رہا ہے، جو کاربن ہے. یہ جس ملک میں درخت زیادہ سے زیادہ ہوتے ہیں وہاں پر لوگوں میں ٹھہراؤ بھی زیادہ آنا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ وہاں پر پولوشن نہیں ہے. ایک تو اپنی نیچر کی بات ہوتی ہے نا، لیکن ہم نے ہمیشہ سے یہ دیکھا کہ ہمارا ملک ایک ایسا ملک ہے جہاں پر کبھی بھی ہم نے اتنی ایگریشن دیکھی نہیں تھی. لیکن ان 30-40 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ اتنا پولوشن ہو گیا ہے اور درخت نہیں ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو غصہ بہت زیادہ آنے لگ گیا، لوگ بیمار بہت زیادہ رہنے لگ گئے. تو ہمارا جو قدرتی جو ماحول ہوتا ہے نا، اللہ نے جو قدرت ہمیں دی ہے، ہمیں اپنی نیچر کو نا واپس لے کر آنا ہے تاکہ ہم اپنی لائف سٹائل کو بہتر بنا سکیں. اس نیچر سے ہمیں دور نہیں ہونا. سو آئی تھنک اگر اتنا زیادہ ماڈرن سٹی بن بھی گئی ہے تو ہم وہاں پر نیچر لا سکتے ہیں تاکہ ہم اپنے آپ کو تھوڑا بیٹر فیل کریں. آپ نے وہاں پہ سب دیکھ کر اچھا لگتا ہوگا، ہریالی، تو ایک نیچر جب آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں نیچرلی اچھا لگتا ہے. وہاں پر بھی آپ اس چیز کو جب لے کر آئیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ بہت سی پرابلمس ہماری جو آدھے سے زیادہ میں کہتی ہوں پرابلم سالو ہوتی چلی جائیں گی. بارش بھی ہوگی، اچھا موسم بھی ہوگا، ایگریشن بھی نہیں ہوگا، لوگوں کو اچھا ٹھنڈ بھی ملے گی، بہت زیادہ گرمی بھی نہیں ہوگی، تو ایک نیچرلی لوگ جو ہے وہ اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے. اچھا ایک ہم جو بات میں بھی کر رہی تھی کہ اپنی رسپیکٹ کی حفاظت بھی کرنا، جہاں پر خواتین کے لیے بہت زیادہ آتا ہے جب وہ اپنی فیملی میں ہوتی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی میل ممبر ہو فیملی کا، چاہے وہ بھائی ہے یا کوئی بھی، ایک دم سے سب کے سامنے کچھ بھی کہہ دینا، یا ہسبینڈ ہوتا ہے سب کے سامنے کچھ بھی کہہ دینا، وہاں پر عورت اپنے آپ کو کس طرح سے اپنی رسپیکٹ کروائے. یہ بڑا وہ آگے سے بدتمیز نہیں ہو سکتی، وہ کچھ کہہ نہیں سکتی ہے. تو یہ کیسے ہوگا؟ یہ کون آ کے اس چیز کو صحیح کرے گا؟ دیکھیں اس میں بھی ایک عورت کا کردار ہی سب سے زیادہ اہم ہے. ہمارے ہاں بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے لڑکیوں کی تربیت پہ. میں سمجھتی ہوں لڑکوں کی تربیت بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی لڑکیوں کی ہے، کیونکہ لڑکوں نے باہر جا کے سوسائٹی میں زیادہ چیزیں فیس کرنی ہوتی ہیں. اگر ایک ماں ان کو بہتر انداز میں دوسروں کی عزت کرنا سکھائے گی تو اس سے سوسائٹی بہتر ہوگی. صرف ایک فیملی کا ماحول بہتر نہیں ہوگا بلکہ پوری سوسائٹی پہ اس کا اثر پڑے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ماؤں کو بہت زیادہ اس بات کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے لڑکوں کی اچھی تربیت کریں. بالکل، اور اس میں ساتھ بھی دینے کی ضرورت ہے. خواتین کا ایک بہت بڑا قصہ جو مس ورلڈ کے ٹائم پر ہوا تھا، مس یونیورس تھا مس ورلڈ کے ٹائم پہ جو تھائی لینڈ میں ہوا تھا، اس کے اوپر جو ہے ایک دم سے ایک لڑکی کو جب انہوں نے ڈس رسپیکٹ کیا تو سب نے واک آؤٹ کر لیا. وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی جگہ پہ ساتھ دینا سب کا. حالانکہ اس وقت یہ کسی کو خیال نہیں آیا کہ میں مس کراؤن ہو سکتی ہوں. انہوں نے کہا وی ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیٹ، وی کیئر اباؤٹ رسپیکٹ اور عزت کی بات آتی ہے. وہاں پہ آئی تھنک سب دوستوں کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. کیا کہیں گے سیما اس حوالے سے؟ ایسے ہی ہونا چاہیے. اور دوسرا آپ کو پریکٹس کرنی چاہیے. آپ ایون میرر کے سامنے کھڑے ہو کر اگر کوئی غلطی ہو بھی گئی ہے تو آپ اپنے آپ کو یہ نہ کریں کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے، آپ کہیں کہ میں یہ سیکھ رہا ہوں ابھی.
بالکل اپنے آپ کو بھی ڈس رسپیکٹ نہ کریں، اور یہ ہے کہ آپ پریکٹس کرتے رہو، اور رات کو آپ کوئی جرنل لکھنا اسٹارٹ کر دیں کہ آپ دیکھیں کہ میں نے یہ اچھا کام کیا، میں نے اپنی صحت کو اتنا ٹائم دیا. تو اس طرح کے ایفرٹ آپ کر سکتے ہیں اپنے لیے. اپنے آپ سے بھی بات ضرور کریں تاکہ بالکل، پتہ چلے ہاں. کہ آپ نے خود بھی واقعی اپنے جب آپ کہیں جا رہے ہیں آ رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو جب کہیں گے کہ میں بہت رسپیکٹ فل انسان ہوں اور میری کوئی ڈس رسپیکٹ نہیں کر سکتا، میں اس اپنے پروفیشن میں ماہر ہوں اور مجھے کوئی اپنے پروفیشن سے، کیونکہ صرف یہی نہیں، پروفیشنلی لوگ بھی، بڑی اچھی بات کی، پروفیشنلی لوگ بھی آپ کو بہت زیادہ ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں. میں قصہ میں سنا دوں، بریک پہ جانا ہے، کہ جب میں ایک شو کیا کرتی تھی ٹی وی ون سے ہی، کچن کوئین کے نام سے، تو ہمارا شو بہت ہٹ تھا، اتنا ہٹ تھا کہ دنیا اس کو پسند کرتی تھی. کچھ ہمارے ایسے شوبز کے لوگ ہیں جو ہمیں کال کر کے یہ کہتے تھے آج تو تم جو ہو نا بہت زیادہ اسٹریس میں لگ رہی تھی، لگتی ہے کہ تمہارے جو شیف تھی ساتھ میں شیف فرا، وہ تمہیں کچھ کہہ رہی تھیں، یا تم اتنی باتوں کو تم نے جو ہے ریپیٹ کیا، یہ ہمیں مزہ نہیں آیا، یا ہمیں یہ چیز اچھی نہیں لگی. آپ کو اتنا آپ کی موٹیویشن کو خراب کرتے سیریسلی، کیونکہ میں اس وقت بہت چھوٹی تھی، مجھے سمجھ ہی نہیں آتا تھا یہ میرے ساتھ کھیل رہے ہیں، یہ مجھے جو ایسی باتیں کر رہے ہیں مجھے رانگ فیڈنگ دے رہے ہیں. تو میں ان کی باتوں میں آ جاتی تھی. لیکن آج مسئلہ ہو رہا ہے، آج میں کہتی ہوں، اکثر یہ سنتے رہتے ہیں، قاضی صاحب بھی سنتے ہوگے کہ آج کل آپ کسی شو میں نظر نہیں آ رہی ہیں. ارے بھائی، آپ نے چینلز دیکھے یا نہیں دیکھے، کسی شو میں ہمیشہ. اور میرے فرینڈس کو جو ڈرامہ آرٹسٹ ہیں ان کو اکثر یہ کہا آپ کسی ڈرامے میں نہیں آ رہے. میں نے کہا خدا کے واسطے کسی کی بات مت سنا کرو پلیز. جو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا، یہ جان بوجھ کر ایسی بات کرتے ہیں تاکہ آپ کو یہ آپ کی موٹیویشن، آپ کی لائف کو آپ تھوڑا سپریس کر سکیں. اگین دس از ڈس ریسپیکٹ دیٹ دے آر آسکنگ ان فرنٹ آف سو مینی پیپل. یہ بھی بری بات ہوتی ہے. آپ کسی کو کیسے جملے استعمال کریں یہ بھی بری بات ہوتی ہے. جملوں پہ بھی بہت زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. جائیں گے بریک کی جانے، بریک پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور مرحبا رمضان میں ہم افطار لاؤنج میں ہیں اور بہت اہم باتیں چل رہی ہیں، اسپیشلی عزت نفس کے حوالے سے. اور بریک سے پہلے ہم نے بڑا ایک اہم پوائنٹ نوٹ کیا کہ کبھی کبھار اپنے جملوں سے انسان دوسرے کو بہت ہرٹ کر دیتا ہے، سب کے سامنے سے ڈس رسپیکٹ کر دیتا ہے، چاہے وہ اس کو اس کی جاب کے حوالے سے کہے آج کل تو آپ کہیں نوکری نہیں کر رہے، اچھا آپ کی نوکری ختم ہوگی تو کیا ہوا. اچھا کسی کو کہتے ہیں اللہ معاف کرے، کسی کی اگر ڈیورس ہوئی ہوئی ہو تو ہاں تمہاری تو ڈیورس ہوگی نا، اچھا اولاد نہیں ہو رہی تمہاری. مطلب آپ سب کے بیچ میں ایسی باتیں کر دیتے ہیں کہ وہ انسان چپ رہ جاتا ہے، کہتا ہے یار میں کروں تو کیا کروں، میں کہوں تو کیا کہوں. اب اس کو ہینڈل کیسے کریں یہ تو آپ نے ڈاکٹر صاحب بتانا ہے ضروری، سب باتوں کے جو ہے نا امپورٹنس ہے. ساری باتیں آپ کہیں گے، بتانا مجھے نہیں آپ نے بتانا، میں کوشچن کر رہی ہوں سارے. یہ بھی اچھا طریقہ کار ہے آپ کا، بہترین. کہ کرنا کیا ہے پھر اس میں ہینڈل کیسے کرے چیزیں، اور بتائیے گا ضروری سوال سے جو جملے پہلے تولو پھر بولو. ہاں تو سب سے پہلے بولنے سے پہلے آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے آپ کس سے اور کس طرح کی بات کرنے جا رہے ہیں. کرتے ہیں جان بوجھ کے کریں، ان کے لیے تو تربیت کی ہی ضرورت ہے کہ ان کو اس طرح سے موٹیویٹ کیا کسی جائے انسان کے ساتھ کیا تو اس کو ان ریٹرن کیسے جواب دے، پہ کیا کرے. دیکھیں سب سے پہلے تو تحمل ضروری ہے. آپ فوری طور پہ اسی طرح ریئیکٹ کریں گے تو پھر آپ دونوں بالکل ایک برابر ہو جائیں گے. تھوڑا سا اس وقت تحمل سے کام لیں، چیزوں کو سمجھیں سامنے والا کیا کہنا چاہ رہا ہے. پھر یا تو اس کو اوائڈ کریں، اگر اس کی عادت ہی ایسی ہے تو آپ اس کو 5 منٹ کے اندر بدل تو نہیں سکتے، تو بہتر یہی ہے کہ اس کو اوائڈ کریں. کبھی ایسا کوئی ہوا ہے قصہ سامنے کسی کا کہ یا خود کے ساتھ ہوا کہ کسی نے کوئی جملے کہے ہوں تو پھر آپ نے اسے ہاں اکثر ہوتا ہے، اکثر ایون سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے، بٹ یہ کہ میں تو یہی اگنور کرتی ہوں. جتنا آپ اس کو ہائی لائٹ کرو گے، جتنا آپ اس کو کچھ کہو گے تو آپ کی اپنی تربیت نظر آئے گی. اس لیے بہتر یہ ہے کہ خاموشی سے اس سائڈ پر ہو جائیں. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے؟ میں کیا کہوں، بتائیے آپ مجھے، اس میں کہنے کے لیے رہ کیا گیا. ہر بات بالکل واضح ہے کہ اصل میں وہاں سے کنیکٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے شو کیا، فون کر کے کہا ایسے آج تو یہ ہو گیا یہ ہو گیا. یہ حاسدین ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی حسد کیا تھا،
عام انسانوں سے بھی حسد ہوتا ہے. کوئی خوبصورت ہے, کسی کا رنگ صاف ہے, اس سے آپ حسد کر رہے ہیں اور بلا وجہ کر رہے ہیں. کوئی شخص پیسوں میں آگے بڑھ گیا, اللہ نے اس کو رزق حلال دیا, آپ اس سے حسد کر رہے ہیں, کوئی سبب نہیں ہے اس کا, آپ کے گھر سے نہیں کمائے اس نے تو مارکیٹس میں پیسے کمائے. کوئی شخص شہرت میں آگے بڑھ گیا, بولنا چاہتا ہے, لکھنا چاہتا ہے, زندگی میں آگے بڑھ گیا, ہاں یہ اصل میں یہ تھا نا, اب یہ بن گیا. تو یہاں سے وہ کہتے ہیں نا کہ جو پرسیپشن ہے, perception speaks itself and it is self explanatory. خود اپنی تشریح کرتا ہے وہ کہ آپ کا پرسیپشن کیا ہے. جس معاشرت میں اور جس معاشرے میں اور جس ماحول میں, کیونکہ آپ انوائرمنٹ کی بات کر رہی تھی, نیچر کی بات کر رہی تھی, فطرت کی بات کر رہی تھی, تو اس کی جو کمپوننٹ ہے اس پر ذرا غور کیجئے کہ اللہ نے انسان کو اپنی فطرت پر بنایا, پھر اس فطرت کو ہم نے خراب کیا, اور پھر رب تعالیٰ نے آپ میں نبی مبعوث کر کے یہ بتلا دیا کہ تمہیں حسد نہیں کرنا, تمہیں کسی سے نفرت نہیں کرنی, تمہیں کسی سے برا نہیں کسی کو کہنا, ولا تنابزوا بالالقاب, کسی کو برے لفظوں سے برے القاب سے یاد نہیں کرنا. لیکن آج ہم اپنا تجزیہ خود کریں, ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ لگتا ہے کہ ہم نے عزت نفس بیچ دی ہے. آپ سوچئے نا کہ اگر 26 سال کا لڑکا ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے 72 سال کے کسی بزرگ سے بدتمیزی کر رہا ہو صرف ریٹنگ کے لیے, اور اس قسم کی گفتگو ہو رہی ہو کہ جو میرا خیال ہے کہ کوئی انسان شریف آدمی دوسرے شریف آدمی سے تنہائی میں بھی نہیں کر سکتا, آپ کروڑوں کو دکھا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں, تو اس کے بعد کیا رہ گیا ہے؟ تو جب کوئی شخص, وہ حدیث ہے کہ جب کوئی حیا نہ کرے پھر جو چاہے کرے, پھر کیا رہ گیا اس کے بعد؟ بھائی آپ با حیا رہ کر بھی تو حضرت ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ایک بہترین تاجرہ بن سکتی ہیں, تاجر بن سکتی ہیں نا, باحیا ہیں, اور تجارت کے اصول بھی ہیں, سارے عرب میں سارے مرد پیچھے سب سے آگے. تو یاد رکھیے کہ اگر آپ کسی کی عزت نفس کو مجروح کریں گے تو ایک تو اس معاشرے میں یو وڈ بی لوزر, یو وڈ نیور گین اینی تھنگ, واٹ ایور یو ایکسپیکٹ, واٹ ایور یو وانٹ ٹو گین اینڈ واٹ ایور یو وانٹ ٹو ہیو ان یور لائف, یو ول بی empty in all disciplines. اور دوسری جو اہم ترین بات ہے وہ یہ کہ چہرہ کالا ہو جائے گا. میں اب آپ کو نفسیاتی مسائل بتا رہا ہوں. آنکھیں دھس جائیں گی, دماغی توازن خراب ہو جائے گا, یہاں تک کہ آپ بائی پولر ڈس آرڈر کے شکار ہو کر داخل ہو جائیں گے, اور وہیں سے آپ اس جگہ چلے جائیں گے جہاں آپ کو جانا چاہیے. بحیثیت انسان کے سب کو مرنا ہے, تو وہاں تک نہ جائیں, لوٹیں, دوسروں کی عزت کریں, کیونکہ رب کی خوبصورت تخلیق انسان ہے, اور اپنی بھی عزت کروائیں. بالکل, سو امپورٹنٹ, اتنی ضروری چیز ہے کہ اپنا ایک تو اپنے آپ کا آپ نے خود سے خیال رکھنا ہے, اپنی فیملی کی رسپیکٹ کا, اپنی رسپیکٹ کا. آپ نہ کسی کو ڈس رسپیکٹ کریں, نہ خود آپ اپنے آپ کو ڈس رسپیکٹ کروائیں کسی سے. سب سے اہم یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اونچا بلند کیسے کر سکتے ہیں, آپ کے ایجوکیشن سے, آپ کے بیہیویئر سے, آپ کے فیملی سے. میں کہتی ہوں فیملی بہت امپورٹنٹ ہے, ہمیں یہ چیزیں سوچنی چاہیے. آپ کہتے ہیں نا کہ کہیں شادی کرنے سے پہلے اس کا خاندان دیکھو, تو آپ کو اپنی فیملی کو بھی بہت امپورٹنس دینی چاہیے کہ آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے. دس از آلسو ویری ویری امپورٹنٹ. میں آپ لوگوں سے میسج لینا چاہوں گی, کچھ میسج دینا چاہیں گے آج کے ٹاپک کے حوالے سے, رمضان کے حوالے سے؟ عزت نفس کے حوالے سے میں اقبال عظیم کا ایک خوبصورت شعر یہاں پہ سنانا چاہوں گی کہ جھک کر سلام کرنے میں کیا حرج ہے, مگر سر اتنا مت جھکاؤ کہ دستار گر پڑے. واہ واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. جی سیما, کیا میسج دینا چاہوں؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گی اپنی سیلف رسپیکٹ کے لیے کہ ایک تو آپ اپنے آپ کو سمجھیں, اپنے آپ کو اہمیت دیں. دوسرا یہ کہ آپ واک کریں, ایکسرسائز کریں, می ٹائم جو ہوتا ہے, اور اچھا کھائیں, اچھا کھانا, اور اپنے ساتھ اچھا بیہیو کریں, اپنے آپ کو بھی رسپیکٹ دیں اور اہمیت دیں. اور کسی کو ڈس رسپیکٹ کروانے بھی نہ دیں. میں ایک یہاں پہ قصہ ضرور بیان کروں گی. ایک ہمارے ایک فرینڈز ہیں, ان کی منگنی ہوئی نا میری دوست کی. اب جو اس کا منگیتر ہے نا, وہ اس کو بات بات پہ, تم نے آج پہنا کیا ہوا ہے, تم اچھی نہیں لگ رہی ہو, اور یہ کیسے شوز تم نے پہن لیے ہیں, مجھے تو ایسی لڑکیاں بالکل پسند نہیں ہیں, اور تم نے اپنا لہجہ دیکھا ہے, تم بات کیسے کرتی ہو. اس کو اتنا اس نے ڈس رسپیکٹ کیا, مطلب ہم لوگ کہنے میں مجبور ہو گئے کہ تم سوچ لو آگے جا کے تم ایسی زندگی گزارو گی کیا. تو یہاں پر اپنی رسپیکٹ ضرور آپ کو کرانی ہے,
आप ऐसे रिश्तों में ना बंधे जहां पर आपकी इज्जत ना हो। सही कहा डॉक्टर साहब। असल बात यह है कि बच्चियां, मैं तो बच्चियों के साथ ही होता हूं, बिल्कुल, बिल्कुल। ईमानदारी की बात है। सादा तबीयत होती हैं, पहले बहलावे में आती हैं, झूठे वादों में आती हैं, आसमान से चांद सितारे तोड़ लाने की बातें लोग करते हैं, लेकिन असल इंसान उस वक्त नज़र आता है जब वो रिश्ते में बंध रहा हो या बनने जा रहा हो। फिर उसके बाद ये देखें कि क्या वो इज़्ज़त जो अपने घर के अंदर अपने माँ बहन बेटी की या रिश्तेदारों की करता है, वो उस तरह की रिस्पेक्ट अपनी बीवी के साथ उसकी है या नहीं है। और जो बीवी की हैसियत से आ रही है वो तुम्हारे ग़ुलाम बन के नहीं आ रही है, वो इज़्ज़त के साथ, इज़्ज़त नफ्स के साथ किसी की बेटी है जो तुम्हारे घर में तुम्हारी नस्ल बढ़ा रही है। तुम्हें कितनी इज़्ज़त करनी चाहिए ये अपने आप से पूछो। और अगर तुम्हारे पास इज़्ज़त नहीं है तो दूसरों से इज़्ज़त ले लो, सीख लो कि इज़्ज़त किसको कहते हैं, तो शायद गुजार जाओ ज़िंदगी। जी नाज़रीन, तो आज के लिए इतना ही। लेकिन जाते जाते मैं अपने गेस्ट को जो है बहुत ही खूबसूरत सा इनाम दूंगी लाल किला का, और ये लाल किला का इनाम जो है ये है मलका आलिया। जी, मलका आलिया का कार्ड जो डिस्काउंट कार्ड है ये स्पेशली हमारे गेस्ट के साथ जाएगा, ये आप दोनों के लिए। और हमारे मेहमानों के साथ तोहफे जाएंगे जिसमें अंदाज, गुलपोश और प्राइम पॉइंट की जानिब से हैं। प्राइम पॉइंट फैशन पर आपको मिलेगी खवातीन, बच्चों और बड़ों की बेहतरीन वैरायटी, और वो भी मुनासिब कीमत पर। यहाँ पर गुलपोश कहते हैं हर कतरा एक दास्तान गुलपोश, यादों की मोहब्बत खुशबू के साथ गुलपोश। आज के लिए इतना ही। अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। नाज़िया मलिक और टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।